साथ की तीसरी नशिस्त जो है आज वो हम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं और सबसे पहले सरवर कौनैन नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको अल्लाह ताला ने पूरी कायनात के लिए, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। आप रसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम कायनात की शान है। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों दरूद। एक बार सब मिल के दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जितना दिया सरकार ने मुझको इतनी मेरी औकात नहीं, ये तो करम है उनका वरना मुझ में तो ऐसी कोई बात नहीं। आप टेलीफोन कर सकते हैं इस नंबर पे जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है 051-922-4900। इस प्रोग्राम में ना सिर्फ आपकी कॉल्स ली जाती हैं बल्कि जो आप मसाइल उजागर करते हैं उनका हल भी निकाला जाता है और आपके मसाइल को एड्रेस भी किया जाता है। इस सिलसिले में एक पैकेज हमारे पास मौजूद है। सदीक साहब ने कॉल की थी सर आलमगीर से, एक मसला बयान किया था। नसीम भट्टी साहब ने समंदरी से कॉल की थी फैसलाबाद से और एक मसला बयान किया था, उसका क्या हल हुआ आइए देखते हैं इस वीडियो पैकेज में। ये गोजरा मेन ड्रेन जो है ये बिल्कुल ब्लॉक हो चुकी थी, जिसकी वजह से हजारों एकड़ जमीन तबाह हो चुकी थी। इसके बाद मैंने प्राइम मिनिस्टर को 4 अप्रैल को कॉल की। हजारों एकड़ गन्ना फसल तबाह हो चुकी है। ये नोट करें प्लीज। 17 अप्रैल को वहाँ काम शुरू हो गया। क्रेन्स ने वो ड्रेन कनाल को क्लियर करना शुरू किया। फौरी एक्शन लिया। 9 दिनों बाद इतने सेम ते काम शुरू हो गया। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੰਮ ਹੈ ਸਾਰਾ, ਨਾਲੇ ਦੀ ਖਲਾਈ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ 6 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ इमरान खान ने इस मसले को हल किया है। मैं बेहद खुश हुआ कि और मुझे यकीन हो गया था कि मेरे इलाके के लोगों का मसला हल हो जाएगा। 150 ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ इमरान खान ਦਾ शुक्रिया अदा करता हूं। जी, तो आपने ये पैकेज देखा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। आप कॉल कर सकते हैं 051-922-4900 पे। जी वज़ीर आज़म साहब, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आप कुछ कहना चाहेंगे आगाज़ में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, मैं सबसे पहले अपनी कौम से जो सबसे अहम बात करना चाहता हूँ वो ये कि अल्लाह ने पहले 2 कोरोना के जब वेव्स आए, जब कोरोना पहली दफ़ा दोनों दफ़ा हमारे मुल्क में जब ऊपर गई, तो एक कौम ने भी स्पेशली ख़ास तौर पे जब पहली दफ़ा कौम ने भी पूरी तरह तावन किया SOPs के ऊपर। और हम वो खुशकिस्मत मुल्क हैं जो हमसायों को देख लें और बल्कि दुनिया में भी देख लें, हम वो मुल्क हैं और बड़ी आबादी 22 करोड़ लोगों की आबादी कि हम बड़ी अल्लाह के करम से अच्छी तरह निकल गए। हमने अपनी लॉकडाउन भी नहीं किया जिससे बहुत गुर्बत पैदा होती है। हिंदुस्तान में 22 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर से नीचे गए हैं। जितनी हमारी सारी आबादी है, लॉकडाउन्स की वजह से जो उन्होंने पहली दफ़ा लगाए, 22 करोड़ लोग मुतासर हुए, उनकी ज़िंदगी गुर्बत से नीचे गए। तो हम उधर से भी बच गए और अल्लाह का करम है कि हमने दोनों तरफ से अपनी कौम को बचा लिया। अब ये तीसरा वेव है हिंदुस्तान में। अगर आप देख लें कि क्या हालात हैं, बांग्लादेश में बड़ी तेज़ी से ऊपर जा रहे हैं केसेस, नेपाल में जा रहे हैं, ईरान में जा रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द ये सारे हमारे हमसाए हैं। तो अगर उसके मुकाबले में पाकिस्तान देखें तो हमें अल्लाह ने अभी भी बचाया हुआ है। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि ये जो ईद की छुट्टियाँ हैं, अपनी कौम का, अपने लोगों का, अपने बड़ों का अभी से ख्याल रखें। जितनी आप एहतियात करेंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि उतना ही हम इस अजाब से निकल जाएंगे। अगर खुदा ना खास्ता हमने एहतियात ना की, फिर से मैं ये कहता हूँ कि हिंदुस्तान में जो आज हालात हैं, और मुझे बड़ा अफसोस होता है देख के कि जिस तरह के वहाँ अस्पताल भरे हुए हैं, सड़कों पे लोग मर रहे हैं, ऑक्सीजन की कमी है और
ابھی بلکہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں, نیچے نہیں آ رہے. ہمارا جو تیسری بھی جو ویو ہے, ہمارے اب کیسز اوپر نہیں جا رہے, ہمارے اب سٹیڈی ہو گئے ہیں. میں کل ہسپتال میں بھی گیا, میں نے خود پیمز میں جا کے ڈاکٹر سے بھی بات چیت کی, تو انہوں نے بھی مجھے یہ خوشخبری سنائی کہ وہ جو تیزی سے کیسز اوپر بڑھ رہے تھے وہ اب نیچے نہیں آ رہے, لیکن تیزی سے اوپر نہیں جا رہے. اس لیے میں آپ سب سے درخواست کروں گا, بلکہ میں آپ سب کو اپنے ملک کے لیے, اپنی قوم کے لیے, اپنی فیملیز کے لیے تاکید کروں گا کہ اب ایس او پیز, اور ایس او پیز کے جو سب سے بڑا ایس او پی ہے وہ یہ ہے, 50% دنیا اب یہ اس تجربے سے نکل چکی ہے کہ 50% یہ کرونا کم پھیلتی ہے اگر آپ نے ماسک پہنے ہوئے, خاص طور پہ بند جگہوں کے اوپر, خاص طور پہ جدھر زیادہ لوگ جمع ہوتے ہیں. کھلی جگہوں کے اوپر پھر بھی اگر فاصلے ہیں تو پھر گزارا ہو جاتا ہے, لیکن جدھر قریب ہیں لوگ اور بند جگہ ہیں ادھر ضرور یہ عید کی چھٹیوں میں ماسک پہنیں. اپنے آپ کو بچائیں, اپنے بزرگوں کو بچائیں, اپنے جو بیمار لوگ ہیں ان کو بچائیں, اپنی قوم کو بچائیں کہ مجھے لاک ڈاؤن نہ کرنا پڑے. لاک ڈاؤن کا سب سے بڑا نقصان غریب لوگوں کو ہوتا ہے, غربت پھیلتی ہے, چھابڑی والے, ریڑھی والے, دہاڑی دار, یہ سب متاثر ہوتے ہیں جب لاک ڈاؤن لگتا ہے. تو یہ عید کی چھٹیوں میں ہم نے آپ کو کہا کہ اگر پرہیز کر لیں, ایک مختلف قسم کی عید کر لیں, تو یہ جو مشکل, یہ جو اوپر ایک تیزی سے کیسز بڑھ رہے تھے, جو ابھی تک ہمارے ہسپتال بچے ہوئے ہیں, ہم انشاءاللہ اس تیسرے ویو سے بھی نکل جائیں گے. 05192249000 ہمارے ساتھ پہلے کالر کون ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. جی بات کیجیے گا. جی آواز آپ کی نہیں آ رہی, دوبارہ بولیے گا. ہلو. جی بات کیجیے. ان کی ٹیلی فون لائن میں کچھ مسئلہ سنائی دے رہا ہے. اگلے کالر سے ہم بات کریں گے. نمبر آپ ملا رہے ہیں 05192249000. آپ کال کر رہے ہیں, پاکستان سے بھی کال کر سکتے ہیں, آپ اگر باہر ہیں باہر سے بھی کال کر سکتے ہیں. اضافی کوڈ آپ کو شامل کرنا ہوگا 9251. اگلے کالر ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. ہیلو. جی ان کی بھی کال لگتا ہے ڈراپ ہو گئی ہے. اگلے کالر سے بات کریں. کافی لوگ کال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس نمبر پہ. نمبر آپ کی اسکرین پر بھی آ رہا ہے 05192249000. اس نمبر پہ آپ آ کے پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب سے براہ راست بات کر سکتے ہیں. آپ کے سوالات اور وزیر اعظم کے جواب. اس سلسلے کی آج یہ تیسری نشست لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اور ٹیلی فون کالز آ رہی ہیں ہمیں. جی ہم اگلے کالر سے اب بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہیں لائن پر کون؟ جی السلام علیکم. مجھے بتایا جا رہا ہے کہ ٹیکنیکل ایشو آ رہا ہے بیک اینڈ پہ, جس کی وجہ سے کال جو ہے وہ تھرو نہیں ہو پا رہی. تو ہم یہاں پر ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد ہم واپس, کال آ گئی ہے شاید. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی پوچھئے گا اپنا سوال. جی میں مبین خان بات کر رہا ہوں, بلا کرتے ہیں. جی میرا سوال ہے خان صاحب سے. جی آپ کی حکومت میں آنے کا سب سے اسٹرانگ پوائنٹ یہی تھا کہ پاکستان میں قانون طاقتور اور کمزور کے لیے برابر ہو جائے گا. جی ٹھیک ہے. آپ کی ساری جدوجہد اس مدعے کے گرد میں گھومتی رہتی ہے. ٹھیک ہے کہ پاکستان میں طاقتور کے لیے کوئی قانون ہے ہی نہیں. خان صاحب مجھے سمجھ نہیں آئی کس چیز کے لیے قانون ہے؟ کہہ رہے ہیں پاکستان میں طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون نہیں ہے. جی اچھا جی. طاقتور لوگ جو ہے نا وہ قانون کو اپنے حق میں موڑ لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, سمجھ آ گیا. جی میں سمجھ گیا. اچھا اب میں اپنی قوم سے تھوڑی سی آپ سے یہ آپ کو زحمت دوں گا کہ تھوڑا سا لمبا اس کی جو میں نے آپ کی وضاحت کروں گا تھوڑا سا ذرا ٹائم لوں گا, لیکن میں یہ چاہتا ہوں بڑی غور سے آپ میری یہ بات سنیں.
کیونکہ میری جو جماعت بنی تھی آج سے 25 سال پہلے، اس کا نام تھا تحریک انصاف۔ یہ کیوں میں نے جماعت بنائی تھی؟ جبکہ اللہ نے ایک انسان کو سب کچھ دے دیا تھا، سب سے زیادہ شہرت ملی تھی، جتنی اللہ نے مجھے جو دیا تھا پیسے میری ضرورت کے مطابق بہت تھے۔ میں ایک وہ انسان جس کو کوئی کام کرنے کے، میرے پاس جتنا پیسہ تھا میں کچھ بھی نہ کرتا تو اپنی زندگی گزار سکتا تھا۔ تو میری طرح کا آدمی کیوں آیا سیاست میں، یہ آپ نے سمجھنا ہے۔ اور کیوں پارٹی کا نام رکھا تحریک انصاف؟ دیکھیں، میری عمر اتنی ہے جتنی پاکستان کی عمر ہے، تقریباً 5 سال بڑا ہے پاکستان میرے سے۔ تو میں نے پاکستان کو اپنے سامنے، ہم نے بڑے ہوتے دیکھا، میں پاکستان کے ساتھ بڑا ہوا، اور مجھے موقع بھی ملا کہ 18 سال کی عمر کے بعد میں برطانیہ چلا گیا، ادھر میں نے یونیورسٹی میں گیا، ان کا میں نے سسٹم سٹڈی کیا، پھر کرکٹ کی وجہ سے میں ساری دنیا میں گیا اور ادھر دنیا کے میں نے سسٹمز دیکھے، اور یونیورسٹی کے اندر جو میری ڈگری تھی وہ پولیٹکس اور اکنامکس میں تھی، تو میں نے پولیٹیکل سائنس پڑھی۔ اب میں یہ چاہتا ہوں آپ میری ایک بڑی غور سے بات سنیں۔ دنیا کی تاریخ میں جو سویلائزیشن، جو قوم اوپر گئی ہے، اس میں سب سے بڑا کام اس نے یہ کیا تھا، قانون کی بالادستی لے کے آئے تھے۔ جو باقی دنیا سے بہتر ان کی قانون کی بالادستی تھی۔ دیکھیں، 2 قسم کے قانون ہیں، ایک انسانی قانون ہے جدھر قانون کی بالادستی ہے، اور دوسرا جانوروں کا قانون ہے جدھر طاقت کی بالادستی ہے، مائٹ از رائٹ ہے۔ جنگلوں میں آپ وہ جب دیکھتے ہیں یہ جو جانوروں کے پروگرام دیکھتے ہیں، اینیمل پلانٹ یا نیشنل جیوگرافک پہ، تو وہاں کیا ہوتا ہے؟ جو طاقتور ہوتا ہے وہ کمزور کو کھلے عام مارتا ہے، کوئی اسے پوچھنے والا نہیں ہے، اور جو کمزور ہے وہ چھپتا پھرتا ہے۔ انسانی معاشرہ ہے، اس میں فرق یہ ہے کہ وہاں قانون ہوتا ہے، اور قانون کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کمزور کو طاقتور سے تحفظ دینا۔ کمزور اور طاقتور جتنا اچھا آپ کا قانون ہوتا ہے، کمزور اور طاقتور قانون کے سامنے ایک برابر ہوتے ہیں۔ جب میں آپ کو مدینہ کی ریاست کی بات کرتا ہوں، لوگوں کو سمجھ جی مدینہ کی ریاست ہے جی، سوئچ آن ہو گیا، ایک دم دودھ کی نہریں بہنی شروع ہو گئی۔ مدینہ کی ریاست میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کے سب سے عظیم لیڈر نے، ابھی خوشحالی نہیں وہاں آئی تھی، حالات برے تھے، لیکن انہوں نے قانون کی بالادستی، اور قانون کی بالادستی کا مطلب کہ انہوں نے کہا تھا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئی جدھر طاقتور کے لیے ایک قانون، کمزور کے لیے دوسرا، یعنی کہ جدھر ناانصافی تھی، جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول تھا کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ظلم اور ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا۔ جب برطانیہ میں سیکنڈ ورلڈ وار میں، دوسری جنگ عظیم میں، جب ہٹلر کی فوجیں تیار بیٹھی تھی برطانیہ کے اوپر حملہ کرنا، فرانس کی ساحل پہ تیار بیٹھی تھی حملہ کرنے کے لیے، اور ہٹلر کے جو جیٹ تھے وہ بمباری کر رہے تھے اور تباہ کر رہے تھے برطانیہ کو، تو لوگ گھبرا کے پہنچے اپنے لیڈر کے پاس، پرائم منسٹر ونسٹن چرچل کے پاس، تو انہوں نے کہا کیا ہم بچ جائیں گے؟ کیا ہماری قوم بچ جائے گی؟ تو ونسٹن چرچل نے جواب دیا، کیا ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ انہوں نے کہا اس سے کیا تعلق ہے؟ اس نے آگے سے جواب دیا کہ جب تک ہماری عدالتیں انصاف دیتی ہیں کوئی ہمیں تباہ نہیں کر سکتا۔ اور دنیا کی تاریخ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، قومیں تباہ کب ہوئی ہیں؟ کبھی بمباری سے، جنگیں ہارنے سے قومیں نہیں تباہ ہوئی۔ دوسری جنگ عظیم میں جرمنی بھی تباہ، جاپان بھی تباہ، ایک بلڈنگ نہیں کھڑی۔ 8-10 سالوں میں قومیں پھر کھڑی ہو گئی، عظیم تکڑی قومیں بن گئی۔ کیونکہ قوم تباہ تب ہوتی ہے جب اس کے اندر اخلاقی جرات ختم ہو جاتی ہے انصاف دینے کے لیے، جب وہ یہ فرق کرتا ہے امیر کے لیے قانون، غریب کے لیے دوسرا۔ اور یہ کیوں ہے؟ کیوں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا میری بیٹی بھی اگر جرم کرے گی اس کو سزا ملے گی؟ یہ کیوں کہا تھا انہوں نے؟ وہ اس لیے کہا تھا
کہ جب طاقتور جرم کرتا ہے، پیسے چوری کرتا ہے، جب ایک ملک کا پرائم منسٹر پیسے چوری کرتا ہے، میرے وزیر پیسے چوری کرتے ہیں، ہم تو ملک کا خزانہ لوٹ سکتے ہیں. وہ بیچارہ غریب آدمی جو سائیکل چوری کرتا ہے، بھینس گائے چوری کرتا ہے، اس سے تو ملک تباہ نہیں ہوتے. تباہ تب ہوتے ہیں جب ملک کے سربراہ پیسہ چوری کرنا شروع کرتے ہیں. طاقتور پیسہ چوری کرتا ہے، وہ ملک کے پیسے باہر بھجواتے ہیں. پہلے چوری کا نقصان، پھر ملک کا، کیونکہ وہ چوری چھپ نہیں سکتی، وہ باہر بھجواتے ہیں. اگلا وہ نقصان منی لانڈرنگ کا، کرنسی کے اوپر فرق پڑتا ہے، آپ کا کرنسی کمزور ہو جاتی ہے کیونکہ پیسہ باہر چلا جاتا ہے، ڈالر باہر چلے جاتے ہیں. فیکٹ آئی پینل ہے، ایک سیکرٹری جنرل یونائٹڈ نیشنز نے اپنے نیچے ایک پینل بنائی، اس کی جو رپورٹ آئی ہے وہ میں بار بار چاہتا ہوں آپ سنیں. یہ ہمارا ہی صرف مسئلہ نہیں، یہ ہر غریب ملک کا مسئلہ ہے. ہر غریب ملک کا مسئلہ ہے جدھر ان کے طاقتور لوگ ان کا ملک کا پیسہ چرا کے ملک سے باہر لے کے جا رہے ہیں. وہ ان کے بھی اسی طرح ہی ہیں، بڑے بڑے مغربی کیپٹلز میں ان کی جائیدادیں ہیں، فلیٹ ہیں، آف شور اکاؤنٹس ہیں. یہ ساری تیسری دنیا کا مسئلہ ہے. 1000 ارب ڈالر 1000 ارب ڈالر غریب ملکوں سے ہر سال چوری ہو کے باہر جاتا ہے. تو وہ غریب ملکوں میں اور امیر ملکوں میں فاصلے بڑھتے جا رہے ہیں. غریب ملک مقروض اور غریب ہوتے جا رہے ہیں، امیر ہوتے جا رہے ہیں. یہ دنیا کے اندر آج ہے. تو جو پاکستان کا مسئلہ جب سے میں جانتا ہوں، جس طرح میں اس کے ساتھ بڑا ہوا، ایک فیصلہ ہوا جسٹس منیر کا، جب انہوں نے ڈاکٹرن آف نیسیسٹی کے تحت ایک مارشل لاء کو انہوں نے اجازت دے دی، یعنی کہ قانون کی حکمرانی کے بجائے طاقت کی حکمرانی آ گئی. تب سے یہ مسلسل ہمارے ملک میں جو رول آف لاء ہے، جو قانون، جو انصاف ہے، وہ آیا ہی نہیں. وہ اب ہر مارشل لاء میں ویسے ہی ختم ہو جاتا تھا. جب جو ڈیموکریٹس آتے تھے انہوں نے ویسے ہی، جو ڈیموکریٹس تھے ان کو تو قانون کی بالادستی قائم کرنی چاہیے تھی. یہاں ایک ڈیموکریٹک لیڈر نواز شریف نے ڈنڈوں سے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا، اور اس جج بیچارہ اپنی جان بجا کے سجاد علی شاہ بھاگا، اور پھر باقی ججز کو پیسے دیے اس جج کو، چیف جسٹس کو باہر نکالنے کے لیے. تو جو پہلی دفعہ یہ جو شروع ہوا قانون کی بالادستی کی جنگ، وہ ہوئی جب کہ جنرل مشرف نے ایک چیف جسٹس کو نکالا. اور مجھے بڑا فخر ہے کہ میں نے اس میں پوری شرکت کی، میری اور میری پارٹی نے. میں وہ لیڈر تھا جس کو جیل میں ڈالا گیا. باقی لیڈرز تو مین تو پھر باہر بھاگ گئے تھے اپنے بڑے بڑے محلوں میں رہنے کے لیے. میں جو یہاں تھا مجھے اس نے جیل میں ڈالا کیونکہ میں اس چیف جسٹس کے ساتھ کھڑا تھا. تب سے ملک میں تبدیلی آنی شروع ہوئی ہے. اب ہماری حکومت وہ ہے جو کسی قسم کی مداخلت عدلیہ کے نظام میں نہیں کرتی. میں آج فخر سے یہ کہتا ہوں کہ جو پہلی ڈیموکریٹک حکومتوں سے اور ہمارا مقابلہ نہ ہم نیب میں کوئی انٹرفیئر کرتے ہیں نہ اس میں، کیونکہ ہم قانون کی بالادستی چاہتے ہیں. لیکن میں صرف قوم کو آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک جہاد ہے. اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ میری زمین پہ انصاف قائم کرو. یہ جو طاقتور کو قانون کے نیچے لانا ہے، یہ ایک جہاد ہے. میں اس کو جہاد سمجھتا ہوں کیونکہ جس دن ہم یہ کامیاب ہو گئے، کیونکہ یہ جو مافیاز ہیں، یہ مافیاز کون ہیں؟ مافیا کا مطلب کیا ہے؟ مافیا کا مطلب یہ ہے کہ جو ایک کرپٹ نظام سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، جو یہ پولیٹیکل لوگ ہیں جنہوں نے 30 سال اس ملک کو لوٹا ہے، یہ سارا جو مافیا بیٹھا ہے یہ نہیں چاہے گا قانون کی بالادستی آئے. یہ ہر قسم کی چیزیں حربے استعمال کریں گے جمہوریت کے نام پہ. یہ پھر جس طرح شوگر مافیا بیٹھا ہوا ہے، شوگر مافیا یہ بھی نہیں چاہے گا کہ قانون آئے، یہ ادارے کام کریں، کمپٹیشن کمیشن کام کرے. کیونکہ یہ بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں کرپٹ نظام سے، اور مافیاز بیٹھے ہوئے ہیں ہر جگہ کے اوپر، وہ لوگ بیٹھے ہوئے جو فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو یہ قوم تب تک ہم وہ عظیم قوم نہیں بن سکیں گے جب تک ہم انصاف نہیں قائم کریں گے پاکستان میں. اور انصاف کا مطلب بجائے طاقت کی حکمرانی، قانون کی حکمرانی. تو ان کا سوال کا، کیونکہ میں نے یہ میرے اس کی وجہ سے میں سیاست میں آیا تھا، تحریک انصاف کی جدوجہد لڑنے.
جہاد لڑ رہے ہیں. یہ 25 سال سے یہ ہے اصل میں میری جہاد. اور جب میرے پاکستانیوں ہم کامیاب ہو گئے اور ہم انشاءاللہ ہو رہے ہیں, ہم بڑے قریب پہنچ رہے ہیں ادھر, جو سٹیٹس کو ہے, جو مافیاز ہیں پوری طرح لڑ رہے ہیں اپنی وہی ایک وہ قانون رکھنے میں جس میں یہ قانون کے اوپر ہیں. اور ہم جو میں ساری قوم ہے, میں آپ کو صرف یہ کہ آپ نے میرے ساتھ کھڑے ہونا ہے. مجھے اللہ نے ٹریننگ دی ہوئی ہے مقابلہ کرنے کے لیے. میں آپ کو اس مافیا کا مقابلہ, سارے مافیاز کا مقابلہ کر کے اور انشاءاللہ جیت کے دکھاؤں گا. جی بہت بہت شکریہ وزیر اعظم صاحب. اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام فیصل بھائی, میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی بالکل کلیئر آ رہی ہے. بات کیجیے گا وزیر اعظم سے. خان صاحب السلام علیکم, میرا نام وقاص نسیم ہے سر, اور میں باغ آزاد کشمیر سے تعلق رکھتا ہوں. جی جی خان وقاص صاحب, وزیر اعظم صاحب, کیا آپ کو یہ ریئلائزیشن ہے کہ کشمیری قوم آپ سے کتنی انسیت, اپنائیت اور خلوص رکھتی ہے, اور اس کی وجہ ہے جس دلیری سے یونائٹڈ نیشن کے اندر آپ نے ان کا مقدمہ پیش کیا, بالا کوٹ واقعے کا جس بہادری سے آپ نے جواب دیا, کووڈ-19 کے دوران جس طرح فیڈرل گرانٹ کے تھرو آپ نے کشمیری قوم کی مدد کی, انصاف صحت کارڈ کے تھرو 10 لاکھ تک کے مفت علاج کی سہولت آپ نے 12 لاکھ کشمیری خاندانوں کو دی, اور کشمیر کا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا 18 سے 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ گزشتہ حکومتوں میں ہوتی تھی اور جو اب ختم ہو چکی ہے. لیکن خان صاحب, ہم مایوسی محسوس کرتے ہیں کشمیری لوگ کہ جب انٹرنیشنل فورم پہ کشمیر کا نام آتا ہے تو ساتھ کراس بارڈر ٹیررزم, گھس بیٹھیے, ایکسٹریمزم, ریلیجس انٹالرنزم کا لفظ آتا ہے. لیکن ہندوستان میں جب اقلیتوں کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے, مسلمانوں کو اسٹیٹ سپانسرڈ ٹیررزم کا نشانہ بنایا جاتا ہے, تو دنیا خاموش رہتی ہے. جس کی مثال ہے سر کہ ہندوستانی آرمی کے ایک کرنل نے سمجھوتا ایکسپریس میں مسلمانوں کو زندہ جلا دیا, دنیا خاموش تھی. ہندوستان نیوی کا ایک سرونگ کمانڈر بلوچستان میں کلبھوشن یادو دہشت گردی کرتے ہوئے پکڑا گیا, دنیا خاموش رہی. اور اب خان صاحب, جو سب سے خطرناک صورتحال ہے کہ چند دن پہلے 7 کلو یورینیم 235 جو 90% پیور تھی, جو ایٹم بم بنانے میں استعمال ہوتی ہے, وہ ایک شخص کے پاس 9 سال سے موجود تھی اور وہ اسے اسمگل کرنے کی کوشش کر رہا تھا. لیکن پوری دنیا کی میڈیا آؤٹ لیٹس اور انٹرنیشنل فورمز خاموش ہیں. کیا جی وقاص دیکھیں, ایک ریالٹی ہے, یعنی دنیا میں جو مغربی میڈیا, جو مغربی ممالک ہیں, وہ جب یہ ہیومن رائٹس اور یہ ایشوز اٹھاتے ہیں تو وہ اس لیے نہیں اٹھاتے کہ ان کو کوئی بہت زیادہ فکر ہے ہیومن رائٹس کی. وہ اس کو بدقسمتی سے استعمال زیادہ تر کرتے ہیں اپنی فورن پالیسی آبجیکٹیوز کو آگے کرنے کے لیے. یہ حقیقت ہے. انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے, مغرب ممالک نے, ان کو خوف آیا ہوا ہے چائنا کا. چائنا جس تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے تو ان کو یہ ڈر لگا ہوا ہے کہ چائنا آگے جا کے یہ مغربی ممالک سے آگے نہ نکل جائے. اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہندوستان کو تیار کریں چائنا کے خلاف ایک مضبوط طاقت بنانے میں. تو جب ان کے فورن پالیسی آبجیکٹیوز میں ہندوستان آ جاتا ہے جو کھڑا ہوگا چائنا کے خلاف, جو بالکل یہ احمقانہ سوچ ہے, وہ چائنا کے خلاف نہیں کھڑا ہو سکتا, بلکہ ہندوستان اپنی تباہی کرے گا اگر وہ کھڑا ہوتا ہے. لیکن وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کیونکہ وہ اس کے خلاف کھڑا کریں, وہ سب کچھ پھر بھول جاتے ہیں کہ ہندوستان میں اقلیتوں سے, مسلمانوں سے کیا ہو رہا ہے, اقلیتوں سے کیا ہو رہا ہے. ہندوستان کے اندر جس طرح انہوں نے ہندو سپریمسٹ آئیڈیالوجی, یعنی وہ خود یہ اس کو تنقید کرتے ہیں. میں یہ ضرور کہوں گا کہ پہلی دفعہ باہر کے اخبار, مغربی اخبار اب اس کی تنقید کرتے ہیں, پہلے نہیں کرتے تھے. اور اس میں ہمارا پاکستان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. ہم نے ہر فورم میں اٹھایا, ہمارا اس فورن آفس کا بہت بڑا ہاتھ ہے. انہوں نے پوری طرح ہم نے کیمپین کی, اور اس کی وجہ سے آج اویئرنیس ہے ساری باہر کہ یہ جو ایک ہندوتا, یہ جو ان کی RSS آئیڈیالوجی ہے, یہ بالکل ایک طرف مغرب کچھ کہہ رہا ہے کہ دنیا کو لیکچر دیتا ہے انکلوسیونیس اور ہیومن رائٹس کی, اور دوسری طرف بالکل اس کے خلاف ہے. لیکن اس کے باوجود
جو ان کو کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے اس وقت، اور جو ہم نے پوری کوشش کی ہے دنیا میں شعور پیدا کرنے کی، بدقسمتی سے وہ اس طرح کشمیریوں کے ساتھ نہیں کھڑے جو ظلم ہو رہے ہیں کشمیریوں کے ساتھ۔ لیکن میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کشمیر کے لوگوں کو کہ یہ میں بار بار کئی دفعہ سنتا ہوں کہ جی پاکستانی بات چیت شروع کر دی ہے ہندوستان سے یا پتہ نہیں کیا کر دیا ہے۔ میں آپ کو ایک واضح چیز کہنا چاہتا ہوں، جب تک ہندوستان واپس نہیں جاتا جو 5 اگست کو انہوں نے قدم اٹھائے ہیں اور جو کشمیر کے اوپر جو انہوں نے اسٹیٹ ہوڈ لی ہے، جب تک واپس 5 اگست کے اوپر واپس نہیں جاتا، پاکستان کی حکومت کوئی ہندوستان سے بات چیت نہیں کرے گی۔ آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے، یہاں پہ وقت ہوا ایک وقفے کا، اس کے بعد پھر حاضر یہ میرا نیشنل سرٹیفکیٹ ایشو کرے کہ میں گھر بیچ سکوں، کیونکہ میں I want to move on. This is my only property. I have nothing else. تو میں اس چیز کے لیے ٹھیک، میں اس طرح کروں گا، دیکھیے جی میں اس طرح کروں گا کہ آپ اگر بعد میں آپ کا نمبر لے کے تو ان کو آپ پوری ڈیٹیلز دے دیں، کیونکہ ہم نے سی ڈی اے کو اب انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں کہ سارا کچھ ڈیجیٹل کریں، یعنی سارا کچھ آن لائن لے کے آئیں تاکہ لوگوں کو تکلیفیں نہ ہوں، ان کے مسئلے ون ونڈو آپریشن کریں۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ مجھے ایگزیکٹ کیس بتائیں گے، کیونکہ میں خود میٹنگز لیتا ہوں ساری پاکستان کے اندر، یہ جو ہماری ہاؤسنگ جو ہماری ریگولیٹرز ہیں جس طرح سی ڈی اے، ایل ڈی اے، اور جو ہماری پوری کوشش ہے کیونکہ ان کے اندر چیزیں جا کے پھنس جاتی ہیں اور پھر وہ پیسے مانگتے ہیں، تو اس کے لیے ہم اب ہر چیزیں ان کی ریگولیشنز کم کرتے جا رہے ہیں۔ تو میں اگر آپ یہ ایگزیکٹ لکھوا دیں تو ہم انشور کریں گے کہ جو بھی آپ کا مسئلہ امیجیٹلی حل ہو۔ جی اگلے کالر ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بات کیجئے وزیر اعظم عمران جی خان۔ میں عاصم شریف بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے۔ آئی ایم اے پی ایچ ڈی اسکالر، میرا تعلق غریب گھرانے سے ہے۔ میں 2004 میں ایف آئی اے میں بطور اسسٹنٹ نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر گریڈ 17 پہ اپوائنٹ ہوا، جو کہ ایک ٹیکنیکل پوسٹ تھی۔ 2005 میں مجھے اس وجہ سے ٹرمینیٹ کر دیا گیا کہ that I have good relations with the inspector at Islamabad airport who was arrested in a case and the whole shift was terminated. ان سب کے خلاف ایف آئی آر ہوئی، ان سب کو جیل بھیج دیا گیا، میرے اگینسٹ کوئی چارج نہیں تھا، اور بعد میں ان سب کو بحال بھی کر دیا گیا، ایون سب پروموٹ بھی کیے گئے۔ میں نے ہر فورم پہ اپیل کی، ایون ڈی جی ایف آئی اے نے میری ریکمنڈیشن سیکرٹری انٹیریئر کو بھیجی ہوئی ہے کہ مجھے بحال کیا جائے، میں بے قصور ہوں، لیکن جن لوگوں کے وسائل تھے اور پولیٹیکل اپروچ تھی وہ سب بحال ہو گئے، اور میرا سیاسی تعلق اور وسائل نہ ہونے کی وجہ سے میں پچھلے 16 سالوں سے دھکے کھا رہا ہوں میرے ساتھ۔ اوکے، یہ 16 سال ویسے بڑا ٹائم ہے، لیکن ہم چیک کرتے ہیں اس کا، پلیز یہ رکھ لیں آگے۔ جی عاصم صاحب آپ سے رابطہ کیا جائے گا۔ اگلے کالر ہمارے ساتھ، جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم جناب فیصل صاحب۔ جی بات کیجئے گا وزیر اعظم عمران خان صاحب۔ میں ذوالفقار بات کر رہا ہوں جرمنی میونخ سے سر۔ جی تو پرائم منسٹر صاحب سے بات کرنی تھی جناب۔ جی سن رہا ہوں ذوالفقار صاحب۔ جناب مسٹر پرائم منسٹر صاحب، سب سے تو پہلے اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے آج کہ مجھے موقع مل رہا ہے آپ سے بات کرنے کا، کہ اپنے دل کی بات بتاؤں آپ کو۔ اور یہ جو آپ نے سر وہ کام شروع کیا ہے کہ اوورسیز پاکستانی کی وہ امداد کر رہے ہیں، آپ ان کی بات سن رہے ہیں، جائز جو ایمبیسیوں میں ہو رہا ہے، اور پچھلے دنوں جو آپ نے سعودی عرب کے وہ پوری ایمبیسی کو سسپینڈ کیا ہے، میرے خیال میں سر لوگوں کی بہت دعائیں ہوگی آپ کے ساتھ سر، اور یہ بہت بڑا۔ اور سر میرا ایک کام ہے جی، میں 13 سال سے یہاں پہ مقیم ہوں اپنی فیملی کے ساتھ۔ فرینکفرٹ قونصلیٹ جنرل پاکستانی جو ہے وہاں پہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں جی فواد انور بھٹی صاحب۔ صرف سر پرسنلی ذاتی بنیاد پہ میرا تعلق جیلم سے ہے سر، جلال پور شریف میرا گاؤں ہے، ووٹر بھی ہوں، سپورٹر بھی ہیں، یہ تو اللہ کی ذات کو پتہ ہے جی، لیکن اس شخص نے مجھے ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے۔ میری والدہ وہاں پہ بیمار ہے، نہ میں ٹریول کرنے کے قابل ہوں، جب بھی 3-4 دفعہ میں جا چکا ہوں۔ ڈاکٹر فیصل جو ایمبیسڈر ہیں ان کو سر 6 مئی 2020 کو میں نے ای میل بھی کی ہے۔ جی میں دیکھیں، میں پہلے تو یہ ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہماری فورن ایمبیسیز ہیں اور جو ہماری ہمارا جو فورن آفس ہے، انہوں نے بڑا زبردست کام کیا ہے جدھر تک ڈپلومیسی رہی ہے۔ انہوں نے کشمیر کاز کو انہوں نے بڑا زبردست اٹھایا ہے۔ میں ایسے لگا کہ میں وہ اصل میں وہ لائیو نہیں جانا چاہیے تھا پروگرام، وہ
صرف ہمیں تھوڑا سا اس کے ایکسپٹ بھیجنے چاہیے تھے. تو ایسے لگا جیسے کہ میں سارا فورن آفس کوئی برا بلا کہہ رہا ہوں. ایسا نہیں ہے, زبردست کام کر رہے ہیں وہ. 2 ایریاز ہیں جدھر میں چاہتا ہوں کہ ہماری جو ایمبسیز ہیں, اور بھی اب ہم شاہ محمود کو میں نے کہا کہ ان کے نیچے اب ایک پورٹل بنے گا, ایمبسیز کے اندر پورٹل بنے گا کہ جو سارے جو بھی لوگوں, اب تو ایک یہ جو کہتے ہیں نا کہ جب سے کرونا آیا اور جو زوم شروع ہوا تو ڈسٹنس تو ختم ہو گیا. اب ساری چیزیں اب زوم پہ اور آن لائن ہو سکتی ہیں. تو پہلے تو میں نے کہا ہر ایمبسیز آن لائن وہ چیزیں اپنا کمپلینٹس, تاکہ اوورسیز پاکستانیز وہاں ان کو کانٹیکٹ کر سکیں. اس کے بعد میں نے شاہ محمود قریشی کے نیچے ایک پورا اسپیشل آفیسر ہوگا جو ساری کمپلینٹس ہوں گی, اگر وہ ایمبسی سالو نہیں کر رہی تو وہ ڈائریکٹلی ادھر آئے گی, اور یہ نمبر, یہ پورٹل ایڈورٹائز ہوگا. میرا اپنا بھی پورٹل ہے جو پرائم منسٹر کا ہے, جس کے اوپر کوئی بھی پرائم منسٹر کمپلینٹ سیل پہ آ سکتا ہے. تو کسی کو بھی اب پرابلم ہوا اوورسیز پاکستانیز کو, وہ ڈائریکٹلی اپنی ادھر جو متعلقہ ایمبسی ہے ادھر بھی جا سکتے ہیں. شاہ محمود کا فورن آفس کے نیچے ان کے پاس ہوگا ایک پورٹل, ادھر بھی کمپلین کر سکتے ہیں. میرا جو سٹیزن پورٹل ہے ادھر بھی آ سکتے ہیں. ہم نے جو 2 جگہ اپنی ایمبسیز کو ٹھیک کرنا ہے, ایک کاؤنسلر سروسز جو ہمارے لوگ باہر ہیں, بہت بڑا ہمارا اثاثہ ہے, ہم ان کو صحیح معنی میں سروس کریں. اور دوسری چیز فورن انویسٹمنٹ, کہ جو باہر انویسٹر بیٹھے ہوئے ہیں, جو پاکستانی انویسٹر ہیں, ان کو پوری طرح پاکستان کے ساتھ ہماری جو کامرس منسٹری ہے اور جو ہمارا بورڈ آف انویسٹمنٹ ہے اس کے ساتھ اب ہم لنک کریں گے, تاکہ جو بھی انویسٹمنٹ ہو ہم اپنے ملک کے اندر اب ہم پاکستان کو اٹھا رہے ہیں, اللہ کا کرم ہے, صحیح راستے پہ لگ گیا ہے, تو انویسٹرز کے لیے بھی پھر ایمبسی سروس کریں گے. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ 05192249000. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب؟ جی میں راجہ محمد ہارون بات کر رہا ہوں, علی پور UC 20 اسلام آباد سے. جی ہارون صاحب, آپ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بات کیجیے. جی وزیر اعظم صاحب, آپ نے ہاؤسنگ پروجیکٹ جو دیا ہے ماشاءاللہ غریب لوگوں کے لیے بڑا زبردست یہ پروجیکٹ ہے, لیکن اس میں شیڈول اتنا ٹف ہے اور اس طرح ہو رہا ہے کہ زمین نام کروائیں, انتقال پہلے کروائیں اور نقشہ لے کے آئیں, اتنا خواری کرتے ہیں وہ لوگ. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ آپ کے مشن کو, آپ کی سوچ کو نقصان پہنچا رہے ہیں, اور چکر لگا کے ہم لوگ وہاں سے واپس آ جاتے ہیں. اور 60% ہمارا یہ رورل ایریا ہے, اور صرف بینک والے اس کو چکر دے کے واپس کر دیتے ہیں. ایک تو یہ مسئلہ ہے, اور دوسرا زکوٰۃ, رمضان شریف میں زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں مل سکی ہے یہاں اسلام آباد میں. چیک لیٹ ہونے کی وجہ سے زکوٰۃ ان مستحق تک نہیں پہنچ سکی. چیک مل گئے لیکن زکوٰۃ انہوں نے کہا ہے کہ عید کے بعد ملے گی, یہ عید سے پہلے ملنی چاہیے تھی. اور تیسرا صاف پانی کا مسئلہ ہے اسلام آباد میں. یہاں پہ ہم ٹینکر ڈلواتے ہیں اور ٹینکر کا پانی پیتے ہیں. یہ ٹھیک, 3 چیزیں. پہلے تو میں یہ پانی کا مسئلہ بتا دوں. پانی کا مسئلہ اصل میں ہمارے سارے بڑے شہروں میں آنے والا ہے. کراچی میں آ چکا ہے, لاہور میں اگر یہ جو نیا جو راوی سٹی ہے اگر یہ ہم نہیں بناتے تو لاہور میں بھی اب اسی طرح کا مسئلہ آنے والا ہے, اور چند سالوں میں جو کہ کراچی کے حالات ہے. اسلام آباد میں مسئلہ ہے. یہ پہلے سمجھ لیں یہ ہوا کیا ہے. ہمارے شہر اتنی تیزی سے پھیل رہے ہیں کہ وہ ساری سیوریج سسٹم, ویسٹ ڈسپوزل, یہ جو پانی کا, یہ سارے شہروں کے اندر مسئلے بڑھتے جا رہے ہیں. اس لیے اس کی ہم نے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں اپنی قوم کو بھی کہ پہلے تو سارے شہروں کے ماسٹر پلان بن رہے ہیں. کوئی شہر بھی دنیا میں اگر پھیلتا جائے گا اس کے لیے آپ کیسے پانی بھی دیں گے, گند بھی اٹھائیں گے, نہیں کر سکتے. اس لیے دنیا میں جب آبادی بڑھتی ہے تو دنیا اوپر جاتی ہے. ہم پھیلتے جا رہے ہیں, اور اس کا سب سے بڑا نقصان کہ ہمارا آخر میں ہم نے اپنے لوگوں کو 22 کروڑ لوگوں کو کھانا پینا دینا ہے, اناج دینا ہے. اگر وہ ساری ہماری زمینیں میں یہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بن جائیں گی تو آخر میں تو آگے جا کے ہم کدھر سے لوگوں کو پورا ان کا فوڈ سیکیورٹی, کھانا پینا کیسے پورا کریں گے. لہٰذا ساروں کے ماسٹر پلانز بنائے ہیں. اب ہم نے پوری اجازت دے دی ہے شہروں کو اوپر جانے کے لیے.
जितना मर्जी ऊपर चले जाएं, जिस तरह मॉडर्न सिटीज़ हैं, दुबई देख लें और जो भी। तो और फिर पानी के अलहदा बंदोबस्त कर रहे हैं। लाहौर का हम ये पूरे बराजेस बना रहे हैं, रावी के ऊपर लेक बना रहे हैं ताकि वो वाटर लेवल ऊपर आए। इस्लामाबाद में एक पूरा बड़ा प्लान है पानी दूर से लाने का, उसके पूरा हमने सैंक्शन कर दिया। इस्लामाबाद में पानी आएगा ऊपर से, क्योंकि अगर सिर्फ ग्राउंड वाटर ही लाते रहेंगे वो तो नीचे जाता जा रहा है, तो वो इंशाल्लाह पानी का आपका मसला हो जाएगा। जहाँ तक आपने हाउसिंग की बात की, ये आपने बिल्कुल बात ठीक की है, क्योंकि पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में उन लोगों के लिए घर बनाने की कोशिश हो रही है जिनके पास कभी भी इतना कैश नहीं घर खरीदने के लिए। दुनिया के अंदर, ये फिर से मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, मैं बार बार कह बैठा हूँ, दुनिया के अंदर जो कैसे लोग अपने घर बनाते हैं, लोगों के पास तो पैसे नहीं होते। तनख्वाहदार जो तनख्वाहदार होते हैं लोग, उनके पास तो कभी भी इतना पैसा नहीं होगा घर बनाने का। लिहाजा वो क्या करते हैं, बैंक्स पैसे देते हैं, और वो जो अपने तनख्वाह से किराए आया चला जाता है घर की किस्तों पे, बैंकों की किस्तों पे चला जाता है, तो बजाय किराया देने के उनका घर भी अपना बन जाता है और फिर उनके ऊपर बोझ भी नहीं पड़ता। इसके लिए पहले हमें 2 साल लगे। एक बड़ा पुराना कानून अदालतों में फंसा हुआ था, फोरक्लोजर लॉ। वो कानून जब तक पास नहीं हुआ, जो हमने करवाया, अदलिया का भी मैं शुक्रिया करता हूं कि उन्होंने हमारी मदद की। वो कानून की वजह से क्या हुआ है कि अब पहली दफा बैंक पैसे दे रहे हैं लोगों को घर के लिए कर्जे देने के लिए। ये पहली दफा हुआ है। हिंदुस्तान में 10% लोग अपने घर बनाते हैं बैंक से कर्जे लेके। अमेरिका, यूरोप में 80% बनाते हैं। पाकिस्तान में अभी तक 0.2% है। तो ये तो पहली दफा कोशिश कर रहे हैं। बैंकों को भी आदत नहीं है। हम बैंक मैनेजर से भी बात कर रहे हैं कि हम कैसे उनको, बैंक हेड्स को, कि वो कैसे ट्रेन करें अपने स्टाफ को। कई बैंक बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, मीज़ान बैंक है, बैंक ऑफ पंजाब है, नेशनल बैंक ट्रेन कर रहे हैं ताकि उनको पता चले कि कैसे बेचारे गरीब लोग जब आएँ तो मजदूर आएँ, उनको कैसे कर्जे देने। ये इसकी पूरी कोशिश हो रही है और इंशाल्लाह इसको हम इम्प्रूव करते रहेंगे। लेकिन हम अब एक और भी ख़ास अब बैंक एक बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये शौकत तरीन अभी लगे हुए हैं उसके ऊपर, कि वो सिर्फ उसका काम ही सिर्फ हो कि घरों के लिए कर्जे देने के लिए। तो ये आप फिक्र ना करें, इसके ऊपर हम लगे हुए हैं। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आसानियां होती जाएंगी। जो लोग अपना घर किस्तों पे खरीदना चाहें और बैंक से कर्जा लेना चाहें, ये आसानियां होती जाएंगी। हुकूमत इस वक्त 3% सूद के ऊपर जो लो कॉस्ट हाउसिंग है उनको कर्जे दे रही है, और फिर पहले लाख घरों के ऊपर 3 लाख रुपया सब्सिडी ऊपर दे रही है ताकि उनका कर्जों की किस्त ना ज्यादा बढ़े। और तो बैंक भी सस्ते कर्जे दे रहे हैं, हुकूमत भी, स्टेट बैंक मदद कर रही है इसमें, स्टेट बैंक भी, ताकि कर्जा ये सूद ज्यादा ना हो। हुकूमत उसके ऊपर 3 लाख रुपया सब्सिडी भी दे रही है। और इंशाअल्लाह और जो घर बनाने वाली कंस्ट्रक्शन कंपनीज है उनको भी हम इंसेंटिव्स दे रहे हैं। उनके लिए भी हमने टैक्स कम कर दिया ताकि वो भी ज्यादा शिरकत करें इसमें। जी, अगले कॉलर हमारे साथ 051-922-4900। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी, मैं शाह हसन बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। आप वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से बात कीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम सर। हाँ जी सर, मैं शाह हसन बात कर रहा हूँ लाहौर से। पहले तो मैंने आपसे शुक्रिया अदा करना था कि जो अमेज़न वाला काम हुआ है वो हमारे लोगों को आइडिया नहीं कि कितनी बड़ी चीज़ हुई है लोगों के लिए, तो उसके लिए आपको थैंक यू अदा करना था। तो दूसरा मैंने बात ये करनी थी कि बेशक हमें ये फैसिलिटी तो मिल गई है अमेज़न की, लेकिन उनका क्राइटेरिया इतना स्ट्रिक्ट है कि अगर हमारे जो सेलर्स हैं उन्हें उनका क्राइटेरिया मिल ना किया तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। खुदा न खास्ता आगे जाके कोई इश्यूज भी हो सकते हैं। तो उसमें क्या था? हाँ, ये अभी ये मैं आपको अर्ज करूं, ये अल्लाह ने बड़ी हमारी कॉमर्स मिनिस्ट्री बड़ी देर की काम कर रही थी। ये बहुत बड़ा काम हो गया जो अमेज़न अब पाकिस्तान में ऑपरेट करेगा। इससे इतना आसान हो जाएगा लोगों के लिए अपनी चीज़ें एक्सपोर्ट करना। ये तो ये हम यानी अल्लाह का बड़ा करम हुआ है और हमारा नौजवान आबादी है और हमारे मौका मिल जाएगा
कि कोई भी चीज़ एक्सपोर्ट करनी है वो अमेज़ॉन के थ्रू, तो ये तो लेकिन अभी शुरुआत है। अभी इंशाल्लाह ये आपके लिए, हम भी, हुकूमत भी मदद करेगी कि कैसे हम आपके लिए आसानियाँ कर सकते हैं ताकि आप भी ये अमेज़ॉन का पूरा तरह फ़ायदा उठाएं। तो अमेज़ॉन पाकिस्तान में आ रहा है और इससे भरपूर फ़ायदा उठाइए। जैसे ही आएगा तो इसमें मज़ीद आसानियाँ आपके लिए पैदा की जाएंगी, क्वालिटी कंट्रोल किया जाएगा और एक्सपोर्ट के हवाले से जो पार्सल वगैरह हैं उनके मसाइल भी हल किए जाएंगे। अगले कॉलर हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। जी जी वालेकुम सलाम। जी कौन सा? प्राइम मिनिस्टर साहब को मेरा सलाम। मैं उनसे एक अर्ज करना चाहता हूँ कि ये जो आपने ये कोरोना के ऊपर जो टाइमिंग थी, आपके रस्तू साहब ने जो है तो टाइमिंग कम की थी, तो इसकी वजह से बाजारों में बहुत ज्यादा रश बढ़ गया था, तो जिसकी वजह से कोरोना का मसला पैदा हुआ है। और नंबर 2, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ जो वैक्सीन सेंटर है वहाँ इतना स्लो प्रोसीजर है कि 3-3, 4-4 घंटे वहाँ बारी नहीं आती है। और नंबर 3, मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को ये एक बात पूछना चाहता हूँ कि आप उम्रे से जब वापस आए हैं, ताज़ा उम्रा करके आए, और आप अपनी ईमानदारी से बताएं कि आप अपने मंशीरों और वजीरों से आप मुतमिन हैं? अच्छा, पहले तो मैं ये बात हमारी अंदर काफ़ी इसके ऊपर गुफ्तगू हुई है कि हम अब क्या करें कि एक तरफ हम चाहते हैं कि लोग जमा ना हो तो ताकि कम हम शॉपिंग आवर्स कम कर दें, दूसरी तरफ ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि जब आप कम करते हैं तो वो ज़्यादा लोग आ जाते हैं, तो वो असल तो मसला ये है ना कि लोगों को जमा ना करें हम। ये है, इसके ऊपर बड़ी डिबेट हुई है आपस में, और हमारी NCOC जिसने अभी तक बड़ा ज़बरदस्त काम किया है, तो वहाँ एक्सपर्ट्स बैठे होते हैं, वो हर रोज़ सुबह इसी चीज़ के ऊपर पूरी गुफ्तगू करते हैं। ये सोच लेंगे इस चीज़ के ऊपर आगे, लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि अभी इस वक्त ये जो हमारा ये जो ईद की छुट्टियाँ, अगर हम इसके ऊपर एहतियात कर लें, मैं फिर से कहता हूँ एहतियात कर लें, ये इतना हमें फ़ायदा होगा, क्योंकि जो आगे हमें मुश्किल काम करने पड़ेंगे जिसमें मतलब एरियाज़ को लॉकडाउन करना पड़ेगा या रिस्ट्रिक्शंस लगानी पड़ेंगी, जिससे मेरा सिर्फ मसला ये है कि वो गरीब आदमी मुतासर होता है, कमज़ोर आदमी, छाबड़ी वाले, वो जो बेचारे मेहनत कश है। हमारी तरह के लोगों को क्या फ़र्क पड़ेगा, आप लॉकडाउन भी कर देंगे, हम अपने घरों में चले जाएंगे। तनख्वाह, ये जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं इनकी तनख्वाहें मिल रही हैं, उनको भी नहीं फ़र्क पड़ता। लेकिन वो जो हर रोज़ पैसे कमा के अपने घर में पैसा लेके जाता है अपने बीवी बच्चों को खाना खिलाने के लिए, वो पिस जाता है। मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, 22 करोड़ लोग हिंदुस्तान के अंदर गुर्बत की लकीर से नीचे गए हैं जब से उन्होंने लॉकडाउन लगाया, और इसलिए वो अब नरेंद्र मोदी डर है लॉकडाउन लगाते हुए, हालांकि वहाँ अब तबाही मची हुई है। उसको डर ये लग गया कि अगर मैं फिर से लॉकडाउन लगाया, हालांकि कई शहरों में लग गया हिंदुस्तान में, क्योंकि वहाँ जिस तरह हालात हैं आपके सामने हैं, आप अब जब तस्वीरें देखें तो बड़े हमें तकलीफ़ होती है देख के, लेकिन उसको पता है कि अगर लॉकडाउन लगाया उस तरह तो ये जो सारा निचला तबका है, जो इनफॉर्मल लेबर है, ये तो तबाह हो जाएगा। तो अमीर मुल्कों के अंदर गरीब लोगों का बुरा हाल है, जो अमीर मुल्क में भी है, तो यहाँ हमारा तो बहुत बुरा है। इसलिए मैं आपसे बार बार ताकीद करता हूँ कि पूरी तरह एहतियात करें। ये सिंपल चीज़ है, ये तो इतना मुश्किल नहीं है ना, हर जगह बस यही लगा के फिर इसी से नीचे आ जाता है। अच्छा, दूसरी बात आपने की वजीरों, हाँ अच्छा, वैक्सीन का मैं आपको बता, देखें हम कोशिश कर रहे हैं, दुआ करें हम काम, सारी दुनिया में वैक्सीन की कमी हो गई है, हम कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर मैन्युफैक्चर की जाए वैक्सीन, इसके अंदर हमारी बातचीत चल रही है और इंशाअल्लाह खुशखबरी देंगे आपको। और एक और चीज़ उन्होंने पूछी थी कि ईमानदारी से बताएं कि क्या आप अपने वज़रा की कारकर्दगी से खुश हैं? देखें, ये ऐसे है कि 11 खिलाड़ी है मेरी टीम में, हर कोई तो सुपरस्टार नहीं होता, कोई अच्छा करता है, कोई बुरा करता है, जो बहुत ही बुरा करता है उसको टीम से निकाल के दूसरे को ले आते हैं, जो अच्छा करते स्टार्स होते हैं तो वो तो सबके सामने आ जाते हैं। हमारे कई वज़रा बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, और कई वज़रा अगर वो अच्छा काम नहीं करेंगे तो फिर टीम बदलनी पड़ेगी। ये आप इसका जवाब है। अगले कॉलर हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। 051। जी कौन सा बात करें? जी मैं मोहम्मद अयाज बात कर रहा हूँ। जी जी अयाज। नागौर रावलपिंडी से।
जी जी सवाल पूछिएगा जी। सर मैं दोनों हाथों से माजूर हूँ और बचपन से खान साहब को जाना, क्रिकेट खेलते जाना, मेरा बचपन इसी में गुजरा है कि खान साहब को क्रिकेट खेलते देखिए, मैं बहुत बड़ा इनका फैन हूँ। तो मुझे कुछ नहीं चाहिए इनसे, बस ये है कि 5 मिनट की जाना मुलाकात दरकार है। जी आप प्लीज़ MS साहब प्लीज़ इनको ऑर्गेनाइज करें जी। अगले कॉलर हमारे साथ 0519224900 पर कौन है जी? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं आसिफ फैसला मास्टर बात कर रहा हूँ ग्रीस से। जी 12 साल से ना ग्रीस में मुकीम हूँ। मैं मंडी बाबुद्दीन का रहने वाला हूँ। गोजरा मंडी बाबुद्दीन में मेरी एक दुकान है जो 2013 में खरीदी थी। 3 मरले की दुकान है जिसके एक मरले के ऊपर DSP राजा फखर महमूद मलकवाल में उसने कब्जा किया हुआ है, कब्जा कराया है। और पिछले 10 महीने से PMDU के ऊपर मैंने बहुत ज्यादा दफा एप्लीकेशनें दी हैं, लेकिन कोई आदमी सुनता ही नहीं है। ये नोट कर लिया आपका, इंशाल्लाह इसके ऊपर हम पूरी इंक्वायरी करेंगे। मैं फिर से आप सबको बता दूं कि हमारा मुल्क का बहुत बड़ा जो मसला है, जिस तरह मैंने आपको कहा कि जब से पाकिस्तान बना, जब से हमारे अजीम लीडर कायद आज़म जो कॉन्स्टिट्यूशनिस्ट थे, सबसे बड़े वो कानून के ऊपर चलने वाले थे, बदकिस्मती से उसके बाद हम कानून की बालादस्ती से हट के तो ताकत की हुक्मरानी की तरफ चले गए। और ये एक बड़ा मसला, ये जो कब्ज़ा ग्रुप भी हैं, ये जो कब्ज़ा ग्रुप है ये कभी भी ताकतवर के ऊपर तो नहीं हाथ डालते, ये बेचारे वो कमज़ोरों की ज़मीनें कब्ज़ा कर लेते हैं। तो इनके ऊपर तो मैंने पूरी जंग डिक्लेयर की हुई है। मैंने एक अपना मेरा जो पोर्टल है प्राइम मिनिस्टर का, इसके ऊपर आप लिखा करें, अगर आपने इसके ऊपर इसका नंबर सबके पास है, आप अगर इस पोर्टल के ऊपर ये लिखते हैं, बल्कि मैं चाहूँगा कि इसके बाद नीचे भी आप चलाएं ये नंबर, अगर आपकी किसी की भी ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा हुआ हुआ और ख़ास तौर पे किसी ताकतवर ने किया हुआ है, किसी कब्ज़ा ग्रुप ने, प्लीज़ इसके ऊपर लिखें। मेरा काम है फिर उसके ऊपर फौरी तौर पे इन्वेस्टिगेट करना। मैं आपको बताऊं, अभी तक आपको हैरत होगी, ये मुझे बड़ी खुशी है कि ये हमने तो जंग डिक्लेयर की हुई है ना ये कब्ज़ा ग्रुप के ऊपर, तो बड़े बड़े हमने कब्ज़ा ग्रुपों के ऊपर हाथ डाला हुआ है। कोई पुराने वजीर थे, कोई MPs थे, कोई MNAs थे। मैं आपको बताऊं कि इनमें से हमने कितनी अभी तक ज़मीन इन कब्ज़ा ग्रुपों के हाथ से छुड़वाई है। इन्होंने सरकारी ज़मीन अरबों अरबों रुपए की कब्ज़ा करके बैठे हुए थे, और ये वो लोग हैं जो पावर में रह के इन्होंने ज़मीनें कब्ज़ा की हुई थी। तो अब तक मैं आपको पूरी फिगर दूंगा, मैंने यहाँ लिखी भी हुई है कि हमने जब से हमारी पावर में आए हैं, हमने अब तक कितने लोगों से कितनी की ज़मीनें छुड़वाई हैं। आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी है। नंबर है आपकी स्क्रीन पे भी आ रहा है 0519224900। आप इस करते रहे, मैं भी आपको बताऊंगा कि हमने कितने अरबों रुपए की ज़मीन कब्जे से छुड़वाई है। और ये भी मैं आपको बता दूं, इसमें जो पुराने वजीर और MNAs थे, हम सबको चैलेंज करते हैं कि अगर हमने एक भी किसी के ऊपर गलत इंतकामी कार्रवाई की हुई, आप अदालत में जा सकते हैं। अदालतें पाकिस्तान में आज़ाद हैं, और मैं आज आपको कह रहा हूं कि एक भी इनमें से नहीं जाएगा, क्योंकि हमने सारे लैंड रिकॉर्ड्स के ये कब्जे छुड़वाए हैं। ये तो ताकतवर है। और इसमें एक MNA जिसने अरबों रुपए की ज़मीन कब्जा की हुई थी, जो नून लीग की जो सीनियर मरियम नवाज, उनके साथ जाके खड़ी हो गई और उनके साथ कहा जी बड़ा जुल्म हुआ है। क्यों नहीं आप जाके अदालत में पेश करते हैं? क्यों आप लैंड रिकॉर्ड्स नहीं पेश करते हैं? मैं एक मिनट ये भी आपको दिखा दूं अभी तक कितने हैं। अभी तक जी हमने 21,000 एकड़ ज़मीन खारिज करवाई है जो कि कब्जे हुए थे। 21,000 एकड़ ज़मीन, इसकी जो वैल्यू है, जो इसकी कीमत है, 27 अरब रुपए की ज़मीन है जो हमने छुड़वाई है अभी तक। जी आगे। जी प्राइम मिनिस्टर साहब, इन्होंने एक और इल्तिजा की थी ग्रीस से जो हमारे कॉलर थे, उन्होंने कहा था कि जो पोर्टल है PMDU जो है, उस पर 2 दफ़ा ये कर चुके हैं शिकायत, लेकिन वो उधर एड्रेस नहीं हो रही है, उन्हें कोई जवाब नहीं आ रहा है। अगर वो आप भेज दें, जो जिधर आपने उनको भेजा, वो हमें ज़रा किस तरह भिजवाएंगे आप हमें? आप अपना कॉल, अपना नंबर दे दें,
ہم آپ کو کانٹیکٹ کریں گے. آپ کی وہ جو آپ نے پورٹل پہ بھجوائی ہے وہ ہم ابھی چیک کر کے دیکھتے ہیں کہ کیوں نہیں آئی آپ کی. وزیر اعظم آفس آپ سے رابطہ کرے گا. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام فیصل بھائی. جی کون صاحب؟ سر عثمان افضل اٹلی سے بات کر رہا ہوں. جی عثمان بھائی کیا سوال ہے؟ جی پرائم منسٹر صاحب سے بات کیجیے گا. آپ کا سوال. جی السلام علیکم وزیر اعظم صاحب. ہلو. جی آ رہی آواز. پرائم منسٹر صاحب میں 2012 سے اٹلی میں موجود ہوں. ماں باپ کا اکیلا بیٹا ہوں تو میں بہت تکلیف میں ہوں. جو میرے چاچو نے ہماری زمین سے قبضہ کر لیا. ہم کرائے کے گھر میں رہے, انہوں نے گھر سے مار پیٹ کے میرے ماں باپ کو نکال دیا ہے. کل انہوں نے قبضہ کر لیا ہماری زمین کے اوپر. پولیس والے نال ساتھ ملے ہوئے ہیں. کوئی سنوائی نہیں ہو رہی, کہیں نہیں سنوائی. جو میں پیسہ کما رہا ہوں عدالتوں میں جا رہا ہے, پولیس والے لے لیں, ساتھ والے چودھری لے رہے ہیں. اچھا میں ایک اس وقت ہم نے جو اصلاحات کی ہیں, یہ بڑا مسئلہ پاکستان میں کہ جب زمین کا کیس عدالت میں جاتا ہے تو وہ پھر آپ کے بچے ہی, اگر میں کیس کروں گا تو بچوں کے ٹائم میں شاید وہ کیس کا حل ہو جائے. یعنی 30-40 سال کیس پڑے رہتے ہیں. ہم نے ایک سول پروسیجر کوڈ کے اندر اصلاحات کی ہیں. آج پختونخوا کے اندر وہ چل رہی ہیں. آج اسلام آباد میں وہ اصلاحات ہے کہ وہ کیس زمین کا بھی ہو تو وہ 1 سال کے اندر حل ہوگا. صرف اس وقت پنجاب میں کسی وجہ سے وہ رکا ہوا ہے. ہم نے پنجاب کی اسمبلی نے بھی اس کو پاس کیا ہوا ہے. یہ میں چیک کروں گا کدھر پھنسا ہوا ہے. میرے خیال میں عدالت نے کوئی آبجیکشن لگایا ہوا ہے اس کے اوپر. دیکھیں یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنے ملک کے اندر اپنی ایک تو کرمنل پروسیجر کوڈ ہے اس کے اندر لگے ہوئے ہیں ریفارم کرنے کے لیے, لیکن جو سول پروسیجر کوڈ ہے جس پہ یہ زمینوں کے کیسز ہیں اس کے اوپر ہم اصلاحات کر چکے ہیں. لیکن ابھی تک جو پنجاب کے اندر یہ نہیں ہوئی, اور یہ پلیز ہم چیک کرنا, آپ نے بتانا ہے کہ پنجاب میں کس وجہ سے رکی ہوئی ہے. اس سے ہوگا یہ کہ آپ کے 1 سال میں مسئلے حل ہو جائیں گے. لیکن آپ کا جو کیس ہے آپ مہربانی کر کے ہمیں یہ بات میں نے نوٹ کر لیا آپ کا نمبر, ہم آپ سے بات کریں گے اور پھر دیکھیں گے کہ ہم قانون کے طریقے سے کیسے آپ کا چھڑوا سکتے ہیں. جی آپ کی کالز کا سلسلہ متواتر جاری ہے. بہت سی لوگ کیونکہ کال نہیں مل پا رہی ہوگی کہ بہت زیادہ لوگ اس وقت کال کر رہے ہیں اور ملٹیپل لائنز بھی موجود ہیں. آپ ضرور کوشش کیجئے اور آپ کی کال انشاءاللہ مل جائے گی. اب اس وقت ہم ایک وقفہ لے رہے ہیں اور وقفے کے بعد پھر دوبارہ حاضر ہوں گے. سر میں پنجگور سے بات کر رہا ہوں. میں 3 ایشوز پہ سر ڈسکس کرنا چاہوں گا. ایک تو روزگار کا, دوسرا امن امان کا, اور تیسرا تعلیم کے اوپر تھوڑا سا نا. جی تو روزگار کا سر اس حوالے سے میں کہنا چاہوں گا کہ ہمارا بارڈری علاقہ ہے, یہاں تقریباً 90% جو لوگوں کا جو وابستہ ہے بارڈر کے ساتھ, اور اس کو تھوڑا سا اگر سسٹمیٹک کیا جائے تو بہتر ہے. جی میں پہلے اس کا جواب دے دوں. یہ بہت بڑا سارا وقت ہم اسی کے اوپر لگے ہوئے ہیں کہ کیسے وہاں, بلکہ صرف بلوچستان کا علاقہ نہیں بلکہ جو پرانا قبائلی علاقہ تھا اس کا وہ جو سارا علاقہ, وہاں کوئی بارڈر نہیں تھا. تو وہاں زیادہ تر لوگ جو تجارت جس کو کہتے تھے وہ اسمگلنگ تھی. وہاں سے چیزیں یہاں لے آئیں, ٹیپ ڈیوٹی فری ہوتی تھی وہ. تو وہ جب سے ہم نے وہاں بارڈر بنایا ہے وہاں پرابلم آ گیا. ہم نے وہ باڑ لگا دی ہے اب تاکہ اسمگلنگ روکیں, کیونکہ اسمگلنگ سے ہماری انڈسٹری تباہ ہو رہی تھی. پاکستان میں اب پہلی دفعہ بڑی دیر کے بعد ہماری اپنی انڈسٹری اٹھ رہی ہے جس میں لارج سکیل مینوفیکچرنگ کی بڑی گروتھ ہے. اس کا مطلب کہ پاکستان میں روزگار ملنے کی اپرچونٹیز بڑھتی جا رہی ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ اتنی دیر سے کئی صدیوں سے وہاں لگے ہوئے تھے تجارت کرنے, جس کو وہ تجارت کرتے تھے, وہ اب ان کے لیے موقع کم ہو گئے. تو اس کے لیے میں آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ ہم اس کے اوپر بار بار میٹنگز کر رہے ہیں بارڈر مارکیٹس پر آنے کے لیے. بارڈر مارکیٹس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان کے لیے پھر بھی فائدہ ہوگا. دونوں طرف ایران اور پاکستان کی طرف بھی مارکیٹ بن جائے گی اور افغانستان اور پاکستان کی طرف بھی بن جائے گی. اس کا مقصد یہ ہو گیا کہ وہ لوگ بجائے اسمگلنگ کرنے کے اب وہ تجارت کر سکیں گے, ان کو پھر بھی فائدہ ہوگا. اس کے اوپر پورا کام ہو رہا ہے, بلکہ چند مہینے میں یہ ساری بارڈر مارکیٹس کھل جائیں گی. مسئلہ صرف ہمیں ایک ہے کہ جو ایران سے پیٹرول اسمگل ہوتا ہے, اب وہ جو ایران کا پیٹرول ہے وہ یعنی اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ہم اندازہ لگا رہے ہیں ہمیں 180 ارب روپے کا پاکستان کو نقصان ہے.
کیونکہ وہ ڈیوٹی کے بغیر آتا ہے، اور وہی پیٹرول کے اوپر اگر ہم ڈیوٹی لگا دیں تو اس سے ہمیں 180 ارب روپیہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پہلے تو بلوچستان میں تو ابھی بھی ایران کا پیٹرول آ رہا ہے، کیونکہ ہمارے پاس ابھی انفراسٹرکچر نہیں ہے، وہاں سب کو کئی بارڈر ایریاز پہ پی ایس او پیٹرول نہیں دے سکتا، لیکن بلوچستان کے باہر اب ہم نے روک دیا ہے ایران کا پیٹرول آنا، کیونکہ ہمیں بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے اس کا۔ لیکن جو بارڈر مارکیٹس ہیں انشاءاللہ ہم وہ جو لوگ بے روزگار ہوں گے ان کے لیے انشاءاللہ بارڈر مارکیٹس کے اوپر ہم اب وہی ان کو روزگار دیں گے۔ جی وزیر اعظم صاحب، سوشل میڈیا پہ بھی کچھ سوالات آئے ہیں۔ ایک سوال ہے کہ کراچی نے آپ کو بھرپور ووٹ دیے الیکشن میں، پروجیکٹس کی بات ہوتی ہے، پلاننگ ہوتی ہے، لیکن کراچی پر آپ کا فوکس نہیں، ہمیں صوبائی حکومت کے رحم و کرم پر آپ نے چھوڑ دیا ہے، مہنگائی کا برا حال ہے، ہمارا گھر نہیں چل رہا، خدا را کچھ کیجیے۔ دیکھیں 18th امینڈمنٹ کے بعد ہوا کیا کہ جو 57% جو بھی پاکستان ہم پیسہ اکٹھا کرتے ہیں 57% سیدھا صوبوں کے چلا جاتا ہے، اور اب صوبوں کے پیچھے 18th امینڈمنٹ کے بعد ان کے پاس سارے اختیارات چلے گئے۔ اب مثلا گندم ہے، اب فوڈ سیکیورٹی تو ہے ہمارے پاس، لیکن کیا وہ کس ٹائم پہ گندم ریلیز کریں گے، اس کی قیمت کیا ہوگی، وہ صوبوں کے پاس چلا گیا۔ اب پنجاب کے اندر جو جس ریٹ پہ گندم بک رہی تھی اور جو سندھ میں بک رہی تھی اس میں 400 روپے کا فرق تھا۔ اب 400 روپے ہم سندھ کو کہتے رہے کہ آپ اپنی گندم ریلیز کریں، کیونکہ جب وہ جو سندھ اور جو پنجاب ہے ان دونوں کے پاس سرپلس گندم ہے، باقی بلوچستان اور کے پی کے پاس اور ناردرن ایریاز میں ان کے پاس ان کو امپورٹ کرنی پڑتی ہے پنجاب اور سندھ سے۔ اب جب پنجاب کے اندر تو انہوں نے ریلیز کرنی شروع کر دی تو ان کی گندم کی پرائس 850 پہ رک گئی۔ سندھ کے اندر وہ ریلیز نہ کریں، ہم کہتے رہے فیڈرل گورنمنٹ، وہاں قیمت چلے گی 1200 1250 پہ، تو 400 روپے کا فرق پڑ گیا صوبوں کے بیچ میں، پنجاب کی گورنمنٹ سندھ میں جانی چاہیے۔ اس طرح نہیں چل سکتا۔ اگر ذمہ داری فیڈرل گورنمنٹ کی ہے قیمتیں نیچے رکھنے کی، تو پھر ہمارے پاس اتھارٹی ہونی چاہیے کہ کب کس صوبے نے گندم ریلیز کرنی ہے تاکہ قیمت نیچے رہے، پھر ہمیں گندم امپورٹ کرنی پڑی۔ اب دوسری چیز یہ کہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ سندھ کے اندر ہم نے لاوارث چھوڑ دیا، ہمارے پاس 18th امینڈمنٹ کے پاس ہم اور کیا کریں؟ ہم نے ایک سندھ پیکج تیار کیا ہوا ہے، کراچی کا پیکج تیار کیا ہوا ہے، ابھی میں نے جا کے سکھر میں سندھ کا پیکج اناؤنس کیا ہے، اور اس کے باوجود کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ پیسے دے چکی ہے صوبوں کو، اس کے باوجود اضافی یہ پیسہ جا رہا ہے، اور کراچی کے اندر بھی سندھ حکومت کے ساتھ مل کے ایک کراچی پیکج آ رہا ہے۔ جی اگلے کالر ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔ السلام علیکم جناب۔ جی وعلیکم السلام، کون سا؟ میں لاہور سے سید واقف علی زیدی بات کر رہا ہوں۔ میرا وزیر اعظم صاحب سے سوال ہے۔ جناب وزیر اعظم صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ کا شروع دن سے موقف رہا ہے کہ آپ کرپٹ حکمرانوں اور غلط پریکٹسز سے پیسہ بنانے والے طاقتور لوگوں کو قانون کے کٹہرے اور اس کی گرفت میں لائیں گے۔ آپ نے بارہا کہا میں کسی بھی صورت میں انہیں NRO نہیں دوں گا۔ میں مانتا ہوں جناب کہ آپ نے کافی حد تک اپنے اس مشن کے مطابق کام بھی کیا، لیکن جناب آپ پچھلے 5-6 مہینوں سے آپ ہمیں شوگر مافیا کے سامنے بے بس نظر آتے ہیں، اور خاص طور پر اپنے دوست جہانگیر ترین سے نہ صرف آپ نے ملاقات کی بلکہ انہیں NRO بھی دے دیا، اور لوگوں کا تو یہ ماننا ہے کہ اگر آپ ایسا نہ کرتے اور ان سے خفیہ ملاقاتیں نہ کرتے تو آپ کا بجٹ ہی پاس نہیں ہونا تھا۔ میرا جی یہ بڑی آپ نے اچھی بات کی کہ NRO میں نے ہمیشہ کہا تھا میں نہیں دوں گا۔ میں پہلے اس کے اوپر واضح ہو جاؤں، پھر سے میں نے شروع میں بات کی تھی، میں پھر سے کرتا ہوں۔ دیکھیں، ایک ہوتا ہے بڑا ڈاکو، ایک ہوتا ہے چھوٹا چور۔ چھوٹا چور جو ہوتا ہے نا، وہ لوگ تنگ ہوتے ہیں، کسی کی چیز چوری کر لی، کسی کا موبائل فون چوری کر لیا، کسی کا موٹر سائیکل چوری کر لیا، لوگ تنگ ہوتے ہیں، لیکن اس سے قوم کبھی تباہ نہیں ہوتی۔ قوم تباہ ہوتی ہے جب ایک بڑا ڈاکو جو ملک کا سربراہ، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم، جب ہم چوری کرتے ہیں ہم قوم کو تباہ کر دیتے ہیں، مقروض کر دیتے ہیں۔ اب آپ کو میں صرف ایک مثال دیتا ہوں، شہباز شریف، اس کا جو کیس چل رہا ہے،
یہ جو باہر جانے کی کوشش بھاگنے کی جانے کی نہیں بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے, اس کے اوپر صرف یہ ایک کیس ہے, 7 ارب روپے کا یہ منی لانڈرنگ کا کیس ہے, 700 ارب روپے کا, یہ صرف ایک کیس ہے. اس کے علاوہ اور کیسز ہیں ان کے اوپر اتنی کتابیں ہیں کیسز کی. یہ صرف جو پیسہ پاکستان میں لے کے آتے ہیں, جب انہوں ایک بیوی کو گھر لینا پڑے تو وہ پیسہ آ جاتا ہے, وہ بیٹے نے نتھیا گلی میں یا ڈونگا گلی میں گھر بنانا ہے تو پھر وہ ٹی ٹی آ جاتی ہے, گاڑی لینی ہو تو باقی ان کا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے. تو یہ سوچے کہ اگر 7 ارب روپیہ صرف ایک یہ جو ہم نے پکڑا ہے, یہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے, جو باقی ان کے پاس, جو شریف و نواز شریف کے پاس, جو ان کے بیٹے اربوں روپے کے وہاں گھروں میں رہ رہے ہیں, وہ کدھر سے پیسہ آیا؟ وہ یہاں کا پیسہ چوری ہو کے گیا. اب آپ سارے پاکستان کے جیل کے قیدیوں کو اکٹھا کر لیں جنہوں نے چوری کی ہے. میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ جتنے پاکستان میں 70,000 جتنے بھی جو چوری پہ گئے ہوئے ہیں, ان کی سب کی چوری کر دیں وہ بھی 7 ارب روپیہ نہیں بنتا. تو اس لیے جو بڑی کرپشن ہوتی ہے, جو حکمران کرتے ہیں, یہ ملک کو تباہ کر دیتی ہے. اس لیے میں نے کہا کہ جنرل مشرف نے جو 2 NRO دیے تھے زرداری کو اور نواز شریف کو, 10 یعنی آپ سب سے سنیں کہ 6,000 ارب سے 30,000 ارب پہ پاکستان کا 10 سال میں قرضہ گیا, اس نے تباہی کیا ملک کو. آج جو ہم ڈوبے ہوئے ہیں قرضوں کے اوپر اور سود دینے پہ اور قسطیں, اس کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں. تو میں نے نہ تب کبھی آپ کو شروع میں بھی کہا, نہ میں آج میں کبھی کسی کو NRO نہیں دوں گا. وہ اس لیے نہیں کہ مجھے کوئی ڈر ہے ووٹر یا مجھے ووٹ نہیں پڑے گی, مجھے خوف خدا ہے. اللہ کو میں جواب دوں, میں یہ اگر کس منہ سے ہم یا لوگ بیچارے جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں اور یہ ہم بڑے بڑے لوگوں کو چھوڑ دیں, یہ میں کبھی نہیں کروں گا. اب آگئی بات جہانگیر ترین کی. جہانگیر ترین کو میں نے بڑا واضح طریقے سے کہا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے ناانصافی ہوئی ہے. میں ناانصافی کبھی کسی سے نہیں کی. جو میرے یہ جو مخالف بھی تھے, جو 25 سال میں نے ان کے خلاف پوری جنگ لڑی ہے, جہاد کی ہے, کسی سے میں نے کسی قسم کی ناانصافی نہیں کی. کوئی مجھے آج کہے کہ کسی کو جھوٹا کیس بنایا, کوئی انتقامی کارروائی کہے, ایک جگہ مجھے بتا دیں. تو جب میں مخالف سے نہیں کرتا تو جو میری پارٹی میں جہانگیر ترین, اس سے میں کیسے کروں گا؟ تو اس ناانصافی سے تو کسی سے بھی نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہ میرا آپ کو وعدہ ہے کہ یہ جو چینی کے اندر جنہوں نے چینی مہنگی کر کے لوگوں سے عوام کو تکلیف پہنچا کے, غریب لوگ چینی کھاتا, اس کے لیے چینی سب کچھ ہے, ان کو نقصان پہنچایا, یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کبھی میری گورنمنٹ چلی جائے ان کو NRO نہیں ملنے لگا. اور میں آپ کو سامنے ایک چیز میں نے دیکھا لوگوں کو بتانے کے لیے کہ کتنا فرق ہوتا ہے جب آپ طاقتور ہوتے ہیں. اس ملک میں کرتے کیا رہے ہیں, جو طاقتور ہے وہ کیسے اس ملک کو نقصان پہنچاتے رہے ہیں. اب سارا جو ملک کا ٹاپ جتنے بھی بڑے بڑے سیاستدان اور جو طاقتور, وہ سارے شوگر ملز ان کی ہیں, سب کی شوگر ملز ہیں. اب وہ شوگر آپ یہ سوچیں کہ 1 روپیہ جب چینی مہنگی ہوتی ہے تو 5 ارب روپیہ عوام کی جیبوں سے نکل کے شوگر ملز کے پاس چلا جاتا ہے. اگر 20 اور ہمارے دور میں 25 روپے چینی مہنگی ہوئی تو یہ سوچیں کہ 100 ارب روپے سے زیادہ عوام کی جیبوں سے نکل کے شوگر ملز کے پاس چلا گیا. لیکن وہ شوگر ملز جو سارے طاقتور کے پاس ہے, اب یہ ذرا سوچیں کہ انہوں نے آج تک ٹیکس کتنا دیا ہے. 5 سالوں میں ہم نکال رہے تھے, انہوں نے 5 سالوں میں ٹیکس کتنا دیا ہے؟ 22 ارب روپیہ. اس میں سے ان کو ریفنڈ کتنا ملا ہے؟ 12 ارب روپیہ. تو رہ گئے صرف 10 ارب روپیہ انہوں نے ٹیکس دیا. اور ان کو 5 سالوں میں سبسڈی کتنی ملی ہے؟ 29 ارب روپیہ. یعنی کہ پاکستان کو یہ جو طاقتور ہیں, یہ کیونکہ یہ طاقتور ہیں, ایوانوں میں بیٹھے رہے ہیں, ان کے شریفوں کی بھی شوگر ملز ہیں اور وہ زرداری کی بھی شوگر ملز ہیں, نہ یہ ٹیکس دیتے ہیں. چینی جب چاہیے مہنگی کر دیتے ہیں. چینی بن جاتی ہے 3 مہینے میں, گنا جاتا ہے شوگر مل میں, چینی بن گئی, لیکن سارا سال چینی کی قیمت اوپر جاتی رہتی ہے. اس لیے ہم نے ان سارے مافیاز, یہ میرا وعدہ ہے آپ سے, سارے مافیاز کے اوپر کوئی کسی سے رعایت نہیں ہوگی, لیکن ناانصافی کسی سے نہیں ہوگی. جی آگے بڑھتے ہیں.
पिछली बार एक और हमारे साथ कॉलर आए थे, सदीक साहब सराय आलमगीर से। उन्होंने कोई मसला बताया था, उसका क्या हाल हुआ, एक वीडियो पैकेज है, मुख्तसर सा वो देखेंगे। मेजर सदीक ने कहा है कि मेरा बेटा जो बलूचिस्तान में एक बड़े ऑपरेशन में 14 साल पहले शहीद हुआ, उसकी याद में एक अस्पताल बनाया जाए जो आज तक नहीं बना। एमएस साहब आप जरा प्लीज इसके ऊपर चेक कर लें। उस कॉल के ऊपर मुझे एक बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला और उन्होंने उम्मीद दिलाई, जिससे मैं बहुत मुतासर हुआ। मेरे जो पहले जज्बात थे वो और थे, और उनकी कॉल सुनने के बाद मैं बहुत मुतमईन हो गया कि इंशाल्लाह उस इलाके को एक अच्छा अस्पताल मिलेगा और मेरा बेटा मेजर परवेज उसकी यादगार के तौर पर एक अच्छी एस्टेब्लिशमेंट वहाँ बन जाएगी। जी वज़ीर साहब, एक सोशल मीडिया पे एक सवाल आया है, वो कह रहे हैं कि महंगाई से हमारा बुरा हाल है, किचन नहीं चल पा रहा, इकोनॉमी के क्या हालात है, ज़रा हमें बताइए, और कब तक ये महंगाई ख़त्म होगी? देखिए, एक महंगाई का तो एक मैंने बता दिया ना कि ये जब ताकतवर इकट्ठे हो जाते हैं, कार्टेल्स या मोनोपोली बना लेते हैं, जिस तरह शुगर मिल्स एसोसिएशन इकट्ठी होकर खुद ही फैसला करती है कि चीनी की कीमत क्या होनी चाहिए। यानी चीनी एक एसेंशियल आइटम है, ये गवर्नमेंट को फैसला करना चाहिए। अब तक ये पहली दफ़ा अब गवर्नमेंट ने फैसला किया है और चीनी की कीमत नीचे आई है, नहीं तो वो वही फैसला करते थे कि चीनी की कीमत क्या होनी चाहिए। उसके अलावा मैं आपको सिर्फ एक देना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे से बार बार, और यह है हमारे लिए बड़ी तकलीफ दह चीज़, मैं आपको ये बता दूँ कि फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन को मैंने सिर्फ 2 वजह से लेके आया हूँ। एक कि इनकी जिम्मेदारी है कि कीमतें नीचे लेके आएँ, इन्फ्लेशन को रोकें, कीमतें रोकें, और दूसरा कि ग्रोथ रेट बढ़ाएं, यानी हमारी इकॉनमी बढ़े ताकि लोगों को नौकरियां मिलें। इस 2 वजह से मैं शौकत तरीन को लेके आया। लेकिन उससे पहले मैं आपको ज़रा ग्राफ्स दिखाना चाहता हूं, क्योंकि ये सारा वक्त मुझे जो सबसे ज़्यादा तंग करती है चीज़ वो है महंगाई। पहले तो ये मैं आपको बताना, क्योंकि जब पेट्रोल और डीजल महंगा होता है तो सारी चीज़ें महंगी हो जाती हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्ट महंगी हो जाती है। ये मैं ये चाहता हूं ज़रा इस ग्राफ के ऊपर आप बड़ा गौर से देखें। ये ग्राफ के अंदर ये पाकिस्तान है और ये फिर हिंदुस्तान है। यहाँ पाकिस्तान में सबसे सस्ता हिंदुस्तान के मुकाबले में इंडोनेशिया, श्रीलंका, तुर्की, अमेरिका, भूटान, बांग्लादेश, चाइना, हिंदुस्तान, ये सबसे ज़्यादा सस्ता आज पेट्रोल पाकिस्तान के अंदर बिक रहा है। हम इसके ऊपर आराम से थोड़ी एक्साइज लगा के, लेवी लगा के पैसा भी बना सकते हैं, क्योंकि हमें पैसे की भी ज़रूरत है। लेकिन हमने सिर्फ इसको सबसे नीचे इसलिए रखा हुआ है क्योंकि हमें पता है कि लोगों के ऊपर बोझ और नहीं डाल सकते हम, और हम एहसास है कि जब आप ये बढ़ाते हैं तो सारी महंगाई बढ़ जाती है। ये मैं सिर्फ आपको मिसाल दे रहा हूँ कि हमने अपनी तरफ से सबसे कम पेट्रोल रखा है ताकि लोगों पे बोझ ना पड़े। जो प्रॉब्लम आ रहा है, मैं ज़रा भी आपको बता भी दूँ, इस वक्त दुनिया के अंदर कमोडिटी की कीमतें ऊपर जा रही हैं। मैं अब आपको ज़रा ये वर्ल्ड बैंक की सर्वे है, इसके अंदर मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि दुनिया में अब वर्ल्ड बैंक की सर्वे है कि जो एनर्जी है, बिजली, गैस वगैरह, वो 64% ऊपर गई है दुनिया में। नॉन एनर्जी 30% ऊपर गई है। खाने पीने की चीजें 29.4% ऊपर दुनिया में गई हैं। मेटल्स यानी सरिया वगैरह जो चीजें इस्तेमाल 41% दुनिया में ऊपर गई है। क्रूड ऑयल 84% ऊपर गया, क्योंकि एक बार नीचे आके फिर ऊपर गया। कॉटन दुनिया में 44% ऊपर गई है। पाम ऑयल, ये जो हम सब जो घी महंगा है, जो लोग शोर मचाते हैं, क्योंकि हम ज्यादातर घी इंपोर्ट करते हैं, पाम ऑयल 54.8% ऊपर गया दुनिया में। सोयाबीन ऑयल 36.6% ऊपर गई है। चीनी दुनिया में 14%, 5% ऊपर गई है। तो ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, बदकिस्मती से ये जब से कोविड आई है, जो कोरोना की वजह से सप्लाईज इफेक्ट, दुनिया में इसका इंपैक्ट गया है। मैं सिर्फ एक ब्लूमबर्ग की ये इंटरनेशनल चीज है, ये एग्रीकल्चर का, सिर्फ ये बता रहा हूं कि फूड इन्फ्लेशन दुनिया में और पाकिस्तान में किधर गई है। ये में 2 हैं।
ये ऊपर है पाकिस्तान की लाइन और ये नीचे है ये दुनिया के अंदर। ये जरा मुलाजा फरमाएं, पाकिस्तान फिर भी हम इसको इस तरह नीचे रख के बैठे हुए हैं। दुनिया की ये जरा कीमतें देखेंगे ये किस तरफ ऊपर जा रही है। मैं पहले तो इसलिए आपको बता रहा हूं कि हम कोई दुनिया में कोई जजीरा नहीं है, हम जो दुनिया में होता है उसका इफेक्ट होता है हमें। लेकिन मैं आपको अब जो चीज़ जो आपके सामने लाना चाहता हूँ वो दूसरी चीज़ जिससे कीमतें बढ़ती हैं वो है बिजली। जब बिजली ऊपर जाती है दुनिया में कीमतें ऊपर चली जाती हैं। पाकिस्तान में हर चीज़ ऊपर चली जाती है बिजली की वजह से। तो मैं सिर्फ आपको बिजली का मसला बताना चाहता हूँ ताकि आप समझ जाएं। वो मेरा ग्राफ किधर है, वो बिजली वाला जो था। अच्छा जी, ये जरा देख लें, स्क्रीन पे भी आ जाएगा। पहले तो मैं आपको ये बताऊं बिजली का मसला क्या है। बिजली के जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किए गए बिजली बनाने के लिए, वो सारे कॉन्ट्रैक्ट हमारे गवर्नमेंट में आने से पहले के साइन हुए। हमारे जो आईपीपी के कॉन्ट्रैक्ट्स थे वो कोई 30-30 साल पुराने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, वो साइन किए गए। गैस का कॉन्ट्रैक्ट जो साइन किया गया था कतर से, वो हमारे आने से पहले का साइन किया गया था। और जो इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए उनके अंदर एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कैपेसिटी पेमेंट। कैपेसिटी पेमेंट का मतलब ये है कि गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट किया है एक बिजली घर से कि आप बिजली बनाएं, जितनी भी आप बिजली बनाएंगे गवर्नमेंट खरीदेगी, और अगर गवर्नमेंट उसको इस्तेमाल करे या ना करे हम आपको पैसे पूरे देंगे। ये है कॉन्ट्रैक्ट जिसको कहते हैं कैपेसिटी पेमेंट। ये बड़ा जरूरी आपने समझना है कि हमारे से इस वक्त हुआ क्या। जब नून लीग की हुकूमत आई तो जो कैपेसिटी पेमेंट्स थी वो थी 180 अरब रुपया। ये जरा नोट कर लीजिए सारी फिगर्स। उनके जब 2013 में 180 अरब रुपया था। जब हमारी गवर्नमेंट आई 2018 में तो वो पहुंच गई 484 अरब रुपए पे। आज वो पेमेंट खड़ी है 900 अरब रुपए पे। और 2023 में ये कैपेसिटी पेमेंट चली जाएगी 1455 अरब रुपए पे। 1455 अरब रुपए का मतलब ये कि अगर हम वो बिजली इस्तेमाल करें या ना करें हमें ये पैसा देना पड़ेगा। अब ये हमने कॉन्ट्रैक्ट नहीं साइन किए, ये हमारे ऊपर ये पूरा बोझ पड़ा हुआ है जो पिछले कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए हैं। हमारी मुश्किल क्या पड़ी हुई है कि हम अब किस तरह, और उन्होंने बिजली की इतनी जो बिजली ये बनेगी वो इतनी ज्यादा बना दी है कि पाकिस्तान के पास डिमांड ही नहीं है इतनी बिजली की। हम वो इतनी बिजली इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। उसके अलावा गर्मियों में और सर्दियों में पाकिस्तान में बिजली के अंदर 3 गुना ज्यादा फर्क पड़ता है। गर्मियों में अगर हम बिजली इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ज्यादा इस्तेमाल एयर 24,000 मेगावाट, तो सर्दियों के अंदर वो पहुंच जाती है 9,000 मेगावाट पे, लेकिन पैसे हमें फिर भी पूरे देने पड़ते हैं। तो पहले ये आप मसला समझ जाएं ताकि जब वो बिजली महंगी होती है हमें बुरा भला कहते हैं ये कॉन्ट्रैक्ट हमने नहीं साइन किए। लेकिन हमने किया क्या जब से आए, हमने पहले तो आईपीपीज के साथ बात की जो पुराने यानी जो बिजली के कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए थे। मैं आपको बताऊं कि उससे हमने रीनिगोशिएट किए उनसे बातें, और मुझे बड़ा अपनी टीम के ऊपर फख्र है क्योंकि जब आप ये कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लें तो उसके बाद आप इनको रीनिगोशिएट नहीं कर सकते क्योंकि वो इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल्स में चले जाते हैं इसके ऊपर, और उसके ऊपर आपको फिर आपको फाइन होता है जिस तरह रेको डेक के अंदर, क्योंकि हमने वो किया नहीं, वो इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स चले गए और उधर फिर हमें फाइन्स हुए। तो मैं आपको बताता हूं कि हमने बिजली में किया क्या। हमने जो आईपीपी के कॉन्ट्रैक्ट्स थे उसमें 134 अरब रुपए का एकदम हमने कम करवाया, 134 अरब रुपए, और 20 सालों के अंदर 770 अरब रुपए की कमी करवाई है जो हमने आईपीपीज के साथ नई रीनिगोशिएट किए कॉन्ट्रैक्ट जो पुरानी गवर्नमेंट ने साइन किए हुए थे। दूसरी चीज जो कतर है, कतर के साथ के जो एलएनजी का इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था पिछली हुकूमत ने, वो 13.37% ब्रेंट के ऊपर इन्होंने किया था, 13.37
50% ब्रेंट के ऊपर। हमने जो उन कतर से कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, ये ज़रा देख लें, 10.2% पे वो उसी कतर से किया। इससे पाकिस्तान को कितना फ़ायदा होगा? इससे पाकिस्तान को $300 मिलियन का हर साल कम हमारा खर्चा होगा। 10 सालों के अंदर जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, $3 अरब का हमें कम खर्चा पड़ेगा। ये हमने नेगोशिएट किया है। तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूं कि जो इस वक्त मसले हमें महंगाई के पड़े हुए हैं, कि ये हमारा इसमें एक तो इंटरनेशनल कीमतों ऊपर चली गई, हम उसका क्या करें? जिधर हम कर सकते थे पेट्रोल, हमने सबसे इलाकों के अंदर कम पेट्रोल और डीजल बेच रहे हैं इस वक्त, क्योंकि हमने उनके ऊपर लेवीज और टैक्सेस नहीं लगाए। जो बिजली के कॉन्ट्रैक्ट हैं, बदकिस्मती से हम फंसे हुए हैं उनके ऊपर, क्योंकि पुराने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, हम चैलेंज करते हैं, वो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में चले जाते हैं, हम उसका कुछ कर नहीं सकते। इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए इन्होंने, हम कोशिश करके IPP से हमने उनकी कीमत कम किया है, ये भी बड़ी बात है, हमारी अब टीम ने ये कम कर दिया है। और जो फिर गैस का कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि हमारी गैस नीचे जा रही है, ज़्यादा गैस हमें बाहर से लानी पड़ रही है, तो गैस का भी हमने अपनी तरफ से पूरी कम कीमत के ऊपर गैस लिया, ताकि आवाम के ऊपर कम बोझ पड़े। यहाँ पे वक्त हुआ एक वक्फे का, उसके बाद फिर हम आपसे। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं इर्तिजा बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी जी। मेरा वज़ीर-ए-आज़म साहब से ये सवाल है कि साल 2015 में हाउसिंग फाउंडेशन वालों ने एक स्कीम लॉन्च की थी, जिसमें उन्होंने वादा किया था कि 5 लाख रुपया सरकारी मुलाजमीन से लेके उनको 12 गाँव में प्लाट दिए जाएंगे। तो 2015 से सर हमने ये 5-5 लाख रुपया जमा करवाया हुआ है, और साल 2021 आ गया है और अभी तक ना हमें प्लाट दिए गए हैं और ना ही हमारी रकम का कोई अता पता है कि वो किस जगह है। अगर हम रेलिवेंट अफसर्स के पास जाएं तो वो बस टामाटोल से काम लेते हुए टामाटोल कर रहे हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। और ये जो स्कीम है, इस हवाले से हाँ, वज़ीर आज़म ऑफिस जो है आपसे रब्ता कर लेंगे। आपका नंबर कंट्रोल रूम में आ गया है, आपसे रब्ता कर लिया जाएगा। हम चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉलर्स को मौका मिले। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी खान साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी खान साहब, मैं मोहम्मद शकलैन फैसलाबाद से बात कर रहा हूँ। मेरा टेक्सटाइल एक्सपोर्ट का काम है। सबसे पहले मैं आपको और आपकी माशी टीम को मुबारकबाद दूंगा, जिस हवाले से आपने टेक्सटाइल को यानी कि लिया है। इस तरह यानी कि मेरे 25 साल के कैरियर में आज तक किसी भी हुकूमत में नहीं लिया। दूसरे नंबर पे मैं आपसे ये बात करना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पिछले 10 माह में डबल डिजिट ग्रोथ हुई है टेक्सटाइल के अंदर, और उसमें अल्टीमेटली एक 2 पॉइंट ये भी हैं कि हमारे जो नेबर कंट्रीज हैं उनके अंदर कोरोना की क्राइसिस ज्यादा है, जिस वजह से हमारे पास ऑर्डर्स ज्यादा आए हैं। तो हमारा एक अपना फियर है कि खुदा न खास्ता अगर नेक्स्ट को जैसे उधर सिचुएशन स्टेबल होती है तो हमारी ऑर्डर की कोई जो है यानी कि कह ले रेशो वो डाउन ना हो जाए। तो इस सिलसिले में एक सजेशन थी कि गुज़श्ता 15 साल से USA डिज्नी का बिजनेस हमारा बंद हुआ है कंप्लायंस इशू में, जिसमें बल्दिया की फैक्ट्री में आग का इशू भी मौजूद था। तो उस पे मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा कि आपकी हुकूमत डिज्नी के बिजनेस को वो करे, क्योंकि वो एक इतना बड़ा बिजनेस है कि अगर ये कंट्रीज से थोड़ा सा बिजनेस यानी कि बांग्लादेश इंडिया में जाता भी है कोविड रिस्टोरेशन के बाद, तो हमारी इंडस्ट्री उस पर सर्वाइव कर सकती है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। वज़ीर साहब, एक सोशल मीडिया पे से मिला जुला इन्होंने बात की इकॉनमी की, तो ये सवाल पूछते हैं कि अपोजिशन कहती है और हमें लगता है कि शायद दुरुस्ती कहती है कि इकॉनमी आपने आकर उसकी तबाही कर दी है, तबाह हाल हो गई है इकॉनमी। इस पे ज़रा वज़ाहत फरमाइएगा कि आज इकॉनमी की क्या ओवरऑल सिचुएशन है। जी मैं चले, इन्होंने भी टेक्सटाइल की बात भी की और मैं भी ये बार बार देखता हूँ, जो मुंह खोलता है कि जी इकॉनमी तबाह हो गई, मुल्क बर्बाद हो गया। टीवी पे भी बदकिस्मती से एक बड़ा नेगेटिव ही आता रहता है। वो लोग बेचारे मुझे कहते हैं जी हम टीवी नहीं देखते, हमें 2 गोली डिस्प्रिन खानी पड़ती है टीवी के देखने से पहले। वो कहते हैं जी ये भी हो गया तो तबाह हो गए, मारे गए। मैं अपनी चले ऑपोजिशन तो क्या कहे, ऑपोजिशन ने तो कहना ही है। वो तो जो अगर हम उल्टा भी लटक जाए तो वो कहेंगे नहीं जी एक टांग से लटको, 2 नहीं। उनका तो कोई फर्क। जो हमारे मीडिया में लोग हैं, मैं जरा उनसे थोड़ा पूछना चाहता हूं कि जब आप कहते हैं कि मुल्क तबाह हो गया और सारा कुछ और ये भी गलत है वो भी गलत है, देखिए पहले तो इसको ज़रा
पर्सपेक्टिव में डाल दें। माना महंगाई है, मैंने आपको पढ़ के बता दिया कि दुनिया के अंदर महंगाई है। हाँ, हम पूरा लगे हुए हैं महंगाई के ऊपर काबू पाने के लिए। मैंने खुद आपको कहा कि मैं नए फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन को लेके ही इसलिए आया हूं क्योंकि मैंने उनको मैंडेट दिया हुआ है कि तुमने महंगाई कम करनी है, जो भी हम कर सके। कई चीजें हमारे हाथ में, कई चीजें हमारे हाथ में नहीं है। लेकिन महंगाई के अलावा अगर आप ये कहें कि जनाब तब से 2-2.5 साल में हुकूमत आई है, जो 50 साल में जो तबाही मची हुई है मुल्क की, या 30 साल में, खास तौर पे ये जो 2 जमातें आई हैं जिन्होंने स्वयं लूट मार के किया, कुछ नहीं है। मैं सिर्फ एक चीज कहना चाहता हूं कि ये सारे जो बाहर बैठे हुए हैं शरीफ खानदान के, वो भी बैठा हुआ, उसके बेटे भी, नवाज शरीफ के बेटे भी, वो झूठ बोल के बाहर चला गया, बेटे बाहर है। शहबाज शरीफ का बेटा बाहर है, जैसे पता चला उसको कि उसका टीटी का केस है, वो बाहर भाग गया। इसका दामाद बाहर बैठा हुआ है, करप्शन के केसेस है नैब पे। इसाक डार बाहर बैठा हुआ है, उसके ऊपर जबर, और ये सारे ज्यादातर बाहर भागे थे जब नून लीग की हुकूमत थी, अपनी हुकूमत में बाहर भागे हुए थे। उसके बेटे बाहर बैठे हुए हैं, अरबों रुपए के घरों में रह रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां चला रहे हैं। आज तो पाकिस्तान में अदलिया आजाद है। आज तो आपको सबके सामने कोई कह सकता है कि आज तहरीक इंसाफ की हुकूमत हो, अदलिया को कंट्रोल करती है, अदलिया के आजाद फैसले हैं। तो आपको डर किस चीज का है? अगर आपने चोरी नहीं की, आप क्यों नहीं आके अपनी अदालत पे खड़े होकर अपनी सफाई पेश करते हैं? मेरे ऊपर आपने इंतकामी कार्रवाई की थी। मेरा 2002 का लंदन का फ्लैट डिक्लेयर था। मुझे 8 महीने अदालत में खड़े करके हर सवाल पूछा गया, और मैं पाकिस्तान से हलाल की कमाई का पैसा फ्लैट बेच के पाकिस्तान लेके आ रहा हूं, बैंकिंग चैनल से लेके आ रहा हूं। फिर भी 8 महीने उन्होंने मेरे से एक एक सवाल पूछा और सबूत मांगे। ये बाहर बैठे हुए हैं, एक ये सबूत नहीं दे सकते कि ये जो बेटे अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में रहते हैं, जो मरियम नवाज के नाम पे 4 बड़े बड़े महल हैं मेफेयर में, एक ये बता नहीं सकते कि किधर से पैसा आया, कौन सी मनी ट्रेल है, और मुल्क से पैसा बाहर जा रहा है। और फिर अभी ये जो शहबाज शरीफ ड्रामे कर रहा है, 7 अरब रुपए की, 7 अरब रुपए का सिर्फ एक केस है। बाकी तो इन्होंने जो इनके ऊपर जो चीजें हैं, जो इन्होंने पैसा बाहर भिजवाया, तो किसी को अंदाजा नहीं है। हम सब लंदन जानते हैं, मैं जानता हूं लंदन को, मुझे पता है ये किधर किधर रहते हैं। बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर उन घरों में नहीं रह सकता जिधर इनके बेटे रहते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपको फिक्र नहीं है, बजाय वहां बाहर बैठ के शोर मचाने के इंतजार करें जी कि एनआरओ मिलेगा, तो फिर जिस तरह मुशर्रफ के दौर में बाहर बैठ चले गए, वहां जब एनआरओ मिला वापस आ गए। इस बार ये एनआरओ नहीं मिलने लगा। एनआरओ तो मिलना छोड़ें, मैं गवर्नमेंट में हूं या ना हूं, जब तक मैं जिंदा हूं, मैं आपको तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक आप मुल्क का पैसा वापस नहीं करेंगे। अब आ जाए जी इस चीज के ऊपर। हम बैठ के कहते हैं जी हर रोज को ये भी तबाह हो गया, वो भी। ये अब तो तबाह नहीं हुआ। ये इदारे जो तबाह हुए हैं, ये जो सारे हमें मिले हैं, ये कोई 1 साल 2 साल में तो नहीं हुए। और ये अपनी कौम को बताना चाहता हूं, एक नया इदारा बनाना बड़ा आसान है। एक पुराना इदारा जो खराब हुआ उसको ठीक करना बहुत मुश्किल काम है। मिसाल देता हूं, हमने 2.25 साल में शौकत खानम हॉस्पिटल खड़ा किया पेशावर के अंदर, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का हॉस्पिटल है। हम वो सरकारी अस्पताल जो LRH और ये जो गवर्नमेंट के सरकारी हॉस्पिटल थे, वो 7 साल से लगे हुए हैं उनकी इस्लाहत करने, और अभी फर्क पड़ना शुरू हुआ है। आहिस्ता आहिस्ता फर्क पड़ता है। सो ये याद रख लें कि जब एक इदारा तबाह हो जाता है उसको ठीक करना आसान काम नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ एक चीज़ आपके सामने लाना चाहता हूँ कि मैं उन लोगों को, पहले मैं अभी इकॉनमी पे भी आना चाहता हूँ। हमने ये जो गवर्नमेंट कॉरपोरेशंस हैं, हमने 1 साल में इनके जो लॉसेस थे, ये जो खसारा कर रहे थे, 286 अरब रुपए का खसारा कर रहे थे, उसको 1 साल में हमने 143 रुपए पे ले आए हैं, यानी आधे से भी कम खसारा कर दिया। तो इसका मतलब क्या इस्लाहत हो रही हैं। फिर अब मैं आता हूं इकॉनमी के ऊपर। हमें जो इकॉनमी मिली थी वो क्या थी? उसके अंदर पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारा था करंट अकाउंट डेफिसिट, यानी जो डॉलर अंदर और बाहर जा रहे थे उनमें तारीखी।
19.2 अरब डॉलर का खसारा था, जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा था। और उसके अलावा जो हमारे रिजर्व्स थे वो 10 अरब डॉलर पे गिर चुके थे। और जो हमारी लाइबिलिटीज जो हमने किस्तें देनी थी, जो हमने बाहर बैरून मुल्क, वो इससे ज्यादा थे, यानी कि हम बैंकरप्ट थे। अब उससे आ जाएं आप, मैं सिर्फ अपने मीडिया लोगों को भी, अवाम को भी बताना चाहता हूं कि आप कैसे कहेंगे कि मसलन एक घर बैंकरप्ट था, तो कैसे कहेंगे? वो अगला कहेगा नहीं जी आपने ठीक नहीं किया। कैसे फैसला करेगा? कौन फैसला करेगा ठीक है? स्टेटिस्टिक्स, आज़ाद और शुमार ये फैसला करते हैं। और ये अब सुने ज़रा, 20 अरब तकरीबन 19.2 अरब डॉलर का खसारा था। आज जो पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट है वो सरप्लस में चला गया है, और सरप्लस में 10 महीने से सरप्लस में है। ये कोई नहीं समझ रहा था कि इतने थोड़े टाइम में हम जो डॉलर अंदर आ रहे हैं वो ज्यादा हैं, बाहर जा रहे हैं वो कम है। उसकी वजह से क्या हुआ है, हमारे जो रिजर्व्स हैं, जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, वो ऊपर जाने शुरू हो गए हैं। जो बिल्कुल एक तरफ नीचे चले गए थे, डिफॉल्ट की तरफ थे, और सऊदी अरेबिया और यूएई और चाइना हमें पैसे ना देते, हम डिफॉल्ट कर गए थे, और हमारा रुपया पता नहीं 250-300 रुपए का डॉलर होना था, और आज तबाही मची होनी थी। तो आज हमारे जो रिजर्व्स हैं वो मुझे फख्र है कि वो 15.6 पे पहुंच गए हैं, बढ़ रहे हैं रिजर्व्स। और दूसरी चीज, जो रुपया हमारा गिर रहा था, और रुपया हमारा गिर इसलिए रहा था कि हमारे पास डॉलर की शॉर्टेज थी। आज हमारा रुपया 152 पे पहुंच गया, 100 एक वक्त पे 166 पे पहुंच गया था जब कोरोना का क्राइसिस था। आज हमारा रुपया 152 पे पहुंच गया है, और ऊपर आया पिछले चंद महीनों में, तकड़ा होता गया। उसकी वजह कि हमारे रिजर्व्स भी हैं, और हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 13.5% बढ़ी हैं। नून लीग के 5 सालों के अंदर एक्सपोर्ट्स की 0 ग्रोथ थी। आज हमारी एक्सपोर्ट्स की 13.5 उसकी ग्रोथ रेट है। हमारे जो रोशन डिजिटल हमने अनाउंस किया उसमें 1 अरब डॉलर आ चुका है 10 महीनों में। हमारा जो यूरो बॉन्ड हमने फ्लोट किया 2.5 अरब डॉलर उसके अंदर आया। इसका मतलब इंटरनेशनल कम्युनिटी का कॉन्फिडेंस आ गया हमारे में। हमारा जो अब ये दूसरी चीज फिस्कल डेफिसिट होता है, यानी मुल्क में आमदनी और खर्चे के अंदर अगर हमें कर्जों की किस्तें ना देनी पड़े और जो पुरानी गवर्नमेंट से लिए हुए थे, तो हम अब 410 अरब रुपए के हम सरप्लस में चले गए हैं। खसारे से हम आज सरप्लस के अंदर है। जो FBR है, हमारी आमदनी जो बढ़ रही है, हमारा जो FBR है वो 11% पिछले 10 महीने में हमारी आमदनी बढ़ी है। जो मार्च था 50%, यानी रिकॉर्ड तकरीबन 50% हमारी मार्च में हमारी उसके अंदर इजाफा हुआ है हमारी FBR की, हमारी आमदनी में। और अप्रैल में उससे भी ज्यादा जा रहा था। बदकिस्मती से जो आखिरी हफ्ता था जिसमें कोरोना की वजह से जो शॉट डाउन हुआ तो उससे हमारा रेवेन्यू कम हुआ है। अब जरा देखते जाए बिजनेस एक्टिविटी। अब कहते नहीं जी तबाही होगी, मुल्क तबाह हो गया, मारा गया, सब कुछ हो गया। ये जरा सुने, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है जिसमें रोजगार भी मिलता है, जिसमें मुल्क की दौलत में इजाफा होता है, वो होता है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, बड़ी इंडस्ट्री। उसमें 7.5% उसकी ग्रोथ रेट है, यानी वो बढ़ रही है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री उन्होंने सुन लिया, उन्होंने कहा कि जब से वो जानते हैं ये कभी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर इतना ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं आई, लेबर नहीं मिल रही टेक्सटाइल की। आज सारी टेक्सटाइल फुल कैपेसिटी पे काम कर रही है। सीमेंट, यानी जो हमने पॉलिसीज बनाई थी अपनी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की मदद करने के लिए, उसकी नजर ये आ रहा है कि पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा सीमेंट की सेल्स हुई हैं 19%। ये कभी इससे इतनी बड़ी सीमेंट की सेल। इसका मतलब जब सीमेंट आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलती है 30 और इंडस्ट्रीज उसके साथ चलना शुरू हो जाती है, सारी आपकी इकोनॉमी उठना शुरू हो जाती है। और अभी वो पूरी तरह पेस नहीं हुआ, अभी पूरी तरह नहीं चल रही हमारी। मैंने जो शुरू में कहा था, जो लो कॉस्ट हाउसिंग है, जो गरीब लोगों के लिए घर है, वो अभी तक बैंकों को आदत नहीं पड़ी उनको कर्जे देने के लिए, वो पूरी तरह नहीं चल रही। उसके बावजूद आज हमारी रिकॉर्ड सीमेंट सेल्स है। इसका मतलब कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चल पड़ी है। मोटरसाइकिल्स,
21% मोटर साइकिल के अंदर सेल्स में इजाफा हुआ है। ट्रैक्टर्स 58% इजाफा हुआ है ट्रैक्टर्स की सेल में। गाड़ियों में 20% इजाफा हुआ है। और टोयोटा मोटर्स वाले जो इंडस मोटर्स है, उन्होंने कहा जब से हमने टोयोटा का प्लांट लगाया है सबसे ज्यादा हमारी गाड़ियां अब बिकी हैं। इसका मतलब कुछ तो हो रहा है, लोगों के पास पैसा तो आ रहा है, जो खरीद और फरोख्त हो रही है, इकोनॉमी तो चल रही है। फिर कराची स्टॉक एक्सचेंज है, वो ब्लूमबर्ग कहता है कि बेस्ट परफॉर्मिंग स्टॉक एक्सचेंज है, 66% उसमें इजाफा हुआ है। फिर आईटी की एक्सपोर्ट्स, ये जो हमारा आगे फ्यूचर है आईटी का, आईटी की एक्सपोर्ट्स में 44% हमारी आईटी की एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं इस साल। अच्छा, अब आ जाएं, 65% हमारी पब्लिक तो रहती है देहात में। अब ये लोग जब कहते हैं जी मुल्क तबाह हो गया, आज जरा देहात के अंदर हालात देखें। एक तो आपको नजर आ गया होगा कि अगर ट्रैक्टरों के अंदर सेल 58% हुई है तो कुछ तो, और ये जो मोटरसाइकिल के देहात के अंदर कुछ तो चेंज आया होगा, और वो मैं बताता हूं क्यों आया। पहले तो हमने कानून पास किया कि गन्ने जब किसान अपना गन्ना लेके जाता है शुगर मिल के अंदर, उसको उसी वक्त पैसा देना चाहिए। पहले किसानों से जुल्म होता था, कटौती होती थी, उसको अगर गन्ने की कीमत 180 है तो उसको 120 पे फारग कर देते थे, उसको एक एक साल पैसा नहीं देते थे। हमने कानून बनाया कि गन्ने वाले जो बेचारा किसान मेहनत करता है सारा, उसको उसी वक्त पैसा मिलेगा। कभी गन्ने वालों को इतना ज्यादा पैसा नहीं मिला जितना हमारे दौर में मिला है, और उसकी वजह से गन्ने की जो प्रोडक्शन है वो 22% गन्ना की प्रोडक्शन बढ़ी है पाकिस्तान में। मूंगी चावल 13.6% बढ़ा है, क्योंकि किसानों के पास पैसा आया है, पहली तरफ उनको पैसा मिला है। गंदम के अंदर हमने उनको जो रेट्स दिए, अब गंदम के 500 अरब रुपया गया गंदम, सिर्फ गंदम के लिए इजाफी किसानों के पास। जो मकई है 27.4% मकई बढ़ी है पाकिस्तान में, जो उसकी प्रोडक्शन बढ़ी है। लाइफ स्टॉक 2.6%, इसमें हमें काफी काम की जरूरत है। हमने कैलकुलेट किया है कि 1100 अरब रुपया इजाफी किसानों के पास किया है इस साल। तो जो इस वक्त जब हम बात करते हैं कि बुरे हालात हैं, तो जो 65% पाकिस्तान जो देहातों में रहता है, उनके पास तो कभी इतना पैसा आया ही नहीं जितना आप पहुंचा है। तो ये जो बैठ के हम कर रहे हैं, कभी पूछे जाए किसानों से तो पूछे कि उनको पहले से हालात कैसे हैं। और ये अभी रुके नहीं, अभी इंशाअल्लाह जो आगे हम चीजें करने जा रहे हैं, किसान कार्ड लेके आए हैं। अब हम करेंगे क्या कि किसान को अगर हमने किसी चीज में उसको हमने सब्सिडी देनी हो, डायरेक्टली कार्ड के थ्रू उस किसान के बैंक में आएगी, मिडल मैन नीचे से निकल जाएगा, जो पैसे काटते थे बेचारों को मिलता नहीं था। फिर हमने ये भी फैसला किया कि हर किस्म का, यानी अगर कोई मुश्किल आती है किसान के ऊपर, हमने पैसे दे रहे हैं, हमने खाद के लिए अगर किसान को हमने सब्सिडाइज करना है, हम अब डायरेक्टली, ये जो पंजाब ने शुरू किया, ये इंशाल्लाह केपी में भी आ जाएगा, डायरेक्टली किसान को पैसा पहुंचेगा उसके पास। कोई बीच में उसके आदमी नहीं होगा जो कि उसको तंग करेगा या पैसा काटेगा। तो मैं जरा अब सवाल ये पूछता हूं कि जब हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं, जब हमारी इंडस्ट्री बढ़ रही है, जब ये रिकॉर्ड सेल्स हो रही हैं, तो ये जो बैठ के हर रोज हमें मायूस कर देते जी मुल्क तबाह हो गया, मारा गया, ये उस वक्त हो रहा है जब दुनिया की इकोनॉमीज कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। आप हिंदुस्तान के हालात देखें, आज 22 करोड़ लोग, मैं फिर से कहता हूं, कोरोना की वजह से गुर्बत की लकीर के नीचे गए हैं। अब और बरतानिया में देखें, 10% उनकी इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट की है। उस दौर के अंदर ये पाकिस्तान के अंदर हमने अपनी इकोनॉमी को भी बचाया है, अपने लोगों को भी कोरोना से बचाया है अब तक। और माशाअल्लाह हमने अपनी इस वक्त मुल्क को उधर रख दिया है कि इंशाअल्लाह अगर हम इसी तरह चलते रहें तो हम वही उस खुशहाली की तरफ जा रहे हैं जिसकी तरफ हमारी कोशिश थी। आखिरी 2 कॉलर से अब हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं लाइन पर कौन? जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन सा बात कर रहे हैं? मैं जी डॉक्टर शाहिद अब्बासी बोल रहा हूँ पिंडी से। जी जी डॉक्टर साहब।
جناب میرا پرائم منسٹر صاحب سے سوال یہ ہے, پہلے تو ان کو سلام دینا چاہتا ہوں. جی جی. تو دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے معاملات ہیں جس پہ وہ اپنا رضالت ظاہر کرتے ہیں کہ مافیا سے لڑنا ہے, غربت سے اور بہت ساری چیزیں, لیکن میں کہ جس چیز پہ وہ بجا طور پہ فخر کر سکتے ہیں وہ ہے ان کا ماحولیات اور انوائرمنٹ, ان کا کام جس کو انٹرنیشنلی بھی ایکلیم کیا گیا ہے. میرا تعلق مری سے ہے, تو میں یہاں پرائم منسٹر صاحب کی توجہ اس پہ دلانا چاہتا ہوں کہ مری کی قدرتی حسن جو ہوتا ہے اور بے ہنگم جس قسم کی وہاں کنسٹرکشن ہو رہی ہے, اس نے تو بالکل مری کا بیڑا گرک کر کے رکھ دیا. پہلی بات یہ ہے کہ وہ اس کووڈ کے دوران بھی وہاں ہر وقت کنسٹرکشن ہو رہی ہے, اور وہ کنسٹرکشن کا جو سارے کا سارا جتنا ملبہ ہے وہ جنگلوں میں پھینکا جاتا ہے. اور ان دی لانگ رن مجھے لگتا یہ ہے کہ اللہ نہ کرے کہ 2005 والا زلزلہ آ جائے یا اس کے بعد کچھ سیوریج کا پانی کے بہت سارے مسائل مری کے آگے مجھے نظر آ رہے ہیں. جی آپ کا سوال سمجھ آ گیا. مری کا قدرتی حسن جو ہے اس کو تباہ کیا جا رہا ہے, بہت زیادہ کنسٹرکشن کی جا رہی ہے. دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میں آپ کو دو چیزیں بتا دوں. ایک کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ کوئی بھی اس گورنمنٹ آئی ہے جو ماحولیات کی فکر کر رہی ہے. پہلے ہم نے 1 ارب درخت اگائے پختونخوا میں, کیونکہ پاکستان میں جو ٹری کور ہے, جو درختوں کا کور ہے, وہ سب سے ہم نے اپنے جنگلات ختم کر دیے ہیں. یعنی وہ ملک جہاں دنیا جنگلات اگاتی ہے, ہم نے جو انگریزوں کے بنائے ہوئے تھے جنگل تھے وہ ختم کر دیے. تو یہ پہلی حکومت آئی ہے جس نے پہلے پختونخوا کے اندر 1 ارب درخت اگایا. اب 10 ارب درخت اگا رہے ہیں, اور شہروں کے اندر اربن فارسٹیشن کر رہے ہیں. یہ جو میاواکی ایک ٹیکنیک ہے جس پہ ایک تھوڑے علاقے میں آپ درخت اگاتے ہیں جو بہت زیادہ آکسیجن دیتی ہیں, جو پولوشن کو فائٹ کرتی ہیں, کیونکہ ہمارے شہروں کے اندر پولوشن بڑی تیزی سے جا رہی ہے. یہ دوسری آپ نے جو بات کی ان پلانڈ کنسٹرکشن, اس کی سب سے پہلے تو ہم اب ماسٹر پلانز بنانے لگے ہیں. شہروں کے ماسٹر پلان ہی آؤٹ ڈیٹ ہو گئے ہیں. اسلام آباد 20 سالوں میں 1.5 گنا زیادہ بڑھ گیا ہے. لاہور پچھلے 20 سال میں 1.5 گنا سے بھی زیادہ بڑھ گیا ہے. تو جب یہ شہر اتنی تیزی سے بڑھیں گے اور پلاننگ کے بغیر, تو آگے تو بہت بڑے مسئلے مسائل ہیں. لہٰذا ہم نے سب سے پہلے ماسٹر پلانز بنائے شہروں کے. اس ماسٹر پلان کے اندر کون سے گرین علاقے ہوں گے وہ, پھر بائی لاز کے کنسٹرکشن کیسے ہونی چاہیے, یہ سارے آپ نے جو بات کی مری اور نتیا کے لیے, ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے مری کو تو خاص طور پہ تباہ ہوتے دیکھا ہے, کیونکہ کوئی ان پلانڈ کنسٹرکشن, رولز ریلیکس کر دیتے, طاقتور جو مرضی کرے, وہاں پوچھتا کوئی نہیں تھا. میں جو اس کا طریقہ ڈھونڈ رہا ہوں, ایک تو ہم نے شہر اپنے ٹھیک کرنے ہیں, گرین ایریاز بچانے ہیں, شہروں کے اندر ہم نے درخت لگانے ہیں, پھر ٹریٹمنٹ پلانٹ. میں نے آپ کو پتہ ہے اسلام آباد کا ٹریٹمنٹ پلانٹ پہلی دفعہ جو سیوریج ٹریٹ کرتا ہے وہ اب ہم نے چلایا ہے. وہ پتہ نہیں کتنے سالوں سے بند تھا, تو سیوریج ساری پھینک رہے تھے ہم اپنے وہ راول لیک میں یا دریاؤں کے اندر. تو پہلی دفعہ ٹریٹمنٹ ہم نے, یہ ساری چیزیں اب ہم کر رہے ہیں. کوشش یہ ہے کہ ہم اپنے دریا بھی صاف کریں, اپنے شہر بھی پلان کریں, شہروں کے اندر ہرے ایریاز بنائیں. جس طرح یہ جو نئی ٹیکنیکس ہیں, میاواکی فارسٹ جو کہ زیادہ آکسیجن دینے والے ہیں. پھر اب نئے ہم نے ٹورزم, جس طرح مری اور نتیا گلی ہے, اس طرح کے میں پاکستان کے اندر 20 اور ایسے ہم نے اب ٹورسٹ کے اسٹیشن بنانے. ہمارے پاس بہت جگہ ہیں پاکستان میں, انگریزوں کے بعد ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ ہم بھی یہاں کوئی ایک ٹورزم کی جگہ بنا سکیں. تو اب ہم وہ ہم نے کی ہوئی ہیں پختونخوا کے اندر, لیکن اب ہم ان کو ڈیولپ کریں گے بائی لاز کے ساتھ. یعنی صرف جس طرح سوئٹزرلینڈ ہے, سوئٹزرلینڈ کی خوبصورتی یہ ہے کہ وہاں بائی لاز ہیں, وہاں آپ قانون کے بغیر کوئی بلڈنگ نہیں بنا سکتے, آپ کوئی کسی گرین ایریا میں گھر نہیں بنا سکتے, کوئی درخت نہیں کاٹ سکتے. اس لیے سوئٹزرلینڈ اتنا خوبصورت ہے. ہمارے اس سے زیادہ خوبصورتی ہے لیکن کوئی قانون نہیں ہے. تو وہ قانون کے ساتھ انشاءاللہ ہم اب اپنے یہ جو سارے اپنی ٹورزم کے لیے نئے ہم اب اپنے یہ اسٹیشنز کھولیں گے. جی آخری کالر آج کی اس نشست کے ہمارے ساتھ کون ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام فیصل بھائی, میرا نام شیخ محمد عثمان ہے جی, اور میرا تعلق میرا والی سے ہے جی, اور میں ایک اوورسیز پاکستانی دبئی میں مقیم. جی جی, میرا کوشچن جو خان صاحب سے ہے وہ ریگارڈنگ اوورسیز پاکستانی ہونے کے ناطے سے ایک فلسطینین ایشو سے ہے کہ 7 مئی کو اسرائیلی فوج نے مسجد اقصی میں مسلمانوں کے اوپر
اور فلسطینیوں کے اوپر حملہ کیا، اور وہ جو کہ بہت ہی افسوسناک واقعہ تھا. اس کے اوپر ہم کب ویل ٹیک ون اسٹیپ فارورڈ فرام دا پی ایم، کیونکہ وہ ہمارے پرائم منسٹر ہیں اور ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوگا. ہم کب صرف برے کو برا کہنے سے ہی گزارا کریں گے، اس سے ون اسٹیپ فارورڈ ہوگی. اور میرا دوسرا کوشچن یہ ہے کہ ریوائول آف ایگریکلچر گریجویٹ اسکیم. میں ایز این ایگریرین ایگریکلچر گریجویٹ آج سے قریباً 5 سے 7 سال پہلے ایک اسکیم اناؤنس ہوئی تھی فار ایگریکلچر گریجویٹ، جس میں 12.5 کلے اور 25 کلے زمین الاٹ کی گئی تھی ایگریکلچر گریجویٹ کو، جو کہ اسکیم نہیں چل سکی اور ختم ہو گئی. اگر ہم گرین ریولوشن اور ریوائول آف ایگریکلچر لانا چاہتے ہیں ایز پر دا ویژن آف خان صاحب، تو اس اسکیم کا بہت ہیلپ فل ہوگا. اور ایک اور ریکویسٹ ہے کہ ایگریکلچرل پروفیشنل کو آپ منسٹر آف ایگریکلچر لگا کے دیکھیں. صحیح ہے جی، بہت بہت شکریہ. آخری سوال اس لیے میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں. سب سے پہلے کہ جو فلسطینیوں پہ ظلم کیا ہے اسرائیل نے، اور وہ بھی اس رات پہ 27ویں رات میں اور مسجد الاقصیٰ پہ، میں نے تو اس کی مذمت کی ہے، لیکن میں نے شاہ محمود قریشی کو اپنے فارن منسٹر کو کہا ہے کہ وہ ترکی کے فارن منسٹر سے بھی امیجیٹلی بات کریں، سعودی عربیہ کے فارن منسٹر سے بات کریں. میں نے پرنس محمد بن سلطان سے خود ہم نے جو باتیں کی تھی اسلاموفوبیا کے اوپر، کہ جس طرح اسلام کے خلاف آپ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ زیادہ جانتے ہیں کہ یہ پورا ایک اوورسیز پاکستانیز کے خلاف، پاکستانی یعنی مسلمانوں کے خلاف یہ جو کیمپین چل رہی ہے اسلاموفوبیا کی، اس پہ بھی ہم نے اکٹھی بات کی کہ ہمیں ایک سب کو مل کے اس کا مقابلہ کرنا چاہیے. ایک ملک کچھ نہیں کر سکتا، ہم ایک جو بھی کریں گے نا وہ ایک ملک کو اہمیت نہیں دیتے، لیکن اگر ہم مسلمان ملک مل کے کریں گے اس کا زیادہ امپیکٹ پڑے گا. وہی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو اسرائیل نے ظلم کیا فلسطینیوں پہ، پہلے تو اس کے اوپر کریں اور پھر اوور آل اسلاموفوبیا کو لیں. ایگریکلچر کی بات کی آپ نے، سب سے زیادہ پوٹینشیل پاکستان کا ایگریکلچر میں. ہم اب ایگریکلچر کے اندر جو اپنی زرعی اصلاحات ہیں، میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے اس کے اوپر زبردست کام کیا. ہم اب آپ کے سامنے ہر 2 ہفتے کے بعد ایک نئی اصلاحات لے کے آئیں گے. ایک تو کسان کارڈ ہے جو کہ ایک چھوٹے کسان کی مدد کرے گا. دیکھیں ہمارا تقریباً 65% جو کسان ہے نا اس کی 5 ایکڑ سے کم زمین ہے، اور چائنا نے غربت کم کرنے کے لیے اس چھوٹے کسانوں کو ان کی مدد کی تھی. یہ خود نہیں کچھ کر سکیں گے، ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، کیپٹل نہیں ہے. ایک تو کسان کارڈ ہم لے کے آئے ان کے لیے. اس کے علاوہ اب ہم ان کو نئی ٹیکنیکس کے لیے پورا ایک ورک فورس، لیکن وہ ہم پرائیویٹ سیکٹر سے لیں گے تاکہ ان کو نئی ٹیکنیکس بتائی جائے. پھر سیڈ ڈیولپمنٹ کے لیے ہم اب پورا کام کر رہے ہیں، اپنی ریسرچ انسٹیٹیوٹس ٹھیک کر رہے ہیں، چائنا سے علیحدہ مدد دے رہے ہیں. ہم ابھی سے سوچنا شروع ہو گئے ہیں کہ جس ریٹ سے ہماری آبادی بڑھ رہی ہے ہمیں آگے بڑا مسئلہ پڑے گا. اب گندم ہماری اس وقت ریکارڈ ہو رہی ہے، اللہ کا کرم ہے، ریکارڈ گندم پیداوار ہوئی ہے، لیکن پھر بھی کیونکہ آبادی اتنی بڑھ گئی ہے وہ کم پڑ گئی ہے. 10 سال پہلے ہم نے ابھی ایکسپورٹ کرنی شروع کر دینی تھی، لیکن 10 سال میں ہماری آبادی اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہمیں ابھی بھی امپورٹ کرنی پڑی ہے. لہٰذا ایک پورا اب ہم لانگ ٹرم پلان بنا رہے ہیں. پہلی دفعہ پاکستان میں لانگ ٹرم پلان کہ ہم نے کیسے اپنے قوم کے لیے اناج پورا کرنا ہے، کیسے اپنی ییلڈز بڑھانی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو دودھ ہے، زیادہ تر دودھ پاکستان کے اندر اس کے اندر ملاوٹ ہے، بلکہ کئی ایسی جگہ دودھ کے نام پہ جو بیچ رہے ہیں وہ دودھ ہی نہیں ہے. وہ ہم نے جو ریسرچ کی ہے، تو پہلے تو یہ ملاوٹ والا دودھ یہ سب سے بڑا ظلم ہے، کیونکہ بچے پیتے ہیں، اس میں پروٹین ہوتی ہے، یہ ہم بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے. اس کے اوپر پہلے تو ٹیسٹنگ شروع ہو گئی ہے، پنجاب میں کئی جگہ کے اوپر ٹیسٹنگ شروع ہو گئی. پہلے تو یہ ہو گیا، لیکن ہم نے اب دوسری چیز یہ کرنی ہے کہ اپنی جو ہماری جو گائے اور بھینسیں ہیں ان کی پیداوار بڑھانی ہے. اب یہ سوچیں کہ گائے جو چائنا کے اندر ہیں، یورپ میں ہیں، ان کی 6 گنا زیادہ وہ دودھ دیتی ہیں. تو ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنی گایوں کا اگر ہم دگنا بھی کرتے تو تب بھی ہمارے پاس کافی دودھ ہوتا جاتا ہے. 6 گنا تو دور کی بات ہے. اس کے لیے ہم نے پورا پلان بنایا ہوا ہے کہ ان کی جینز ٹھیک کرنی ہے. باہر سے
इंपोर्ट करेंगे स्पर्म ताकि हम अपनी गायस में इंसेमिनेट करें ताकि इनकी पैदावार बढ़े। इसका हमने पूरा प्लान बनाया हुआ है और दूध खालिस दें अपने लोगों को। तो ये भी इंशाल्लाह आपके सामने लेके आऊँगा। लेकिन जो मैं आखिर में अपनी कौम से कहना चाहता हूँ, देखें, ये अपने जहन में डाल लें कि दो चीज़ें हैं जो इस कौम को उठाएंगी। वो दो चीज़ें हैं जो कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की रियासत की बुनियाद रखी थी उस पर। एक थी कानून की बालादस्ती, जो मैंने शुरू किया था अपनी, कि ताकतवर को जब तक हम कानून के नीचे नहीं लेके आएंगे, ये मुल्क जो मर्जी हम कर लें, ये आगे नहीं बढ़ेगा। ये शुगर माफिया जैसे लोग बैठे हुए हैं, जब तक इनके ऊपर हम कार्रवाई नहीं करेंगे, और हर जगह माफियाज बैठे हुए हैं, हर इदारे के अंदर माफियाज बैठे हुए जो चेंज नहीं आने देते, क्योंकि वो करप्ट सिस्टम से फायदा उठा रहे हैं। तो कानून होता है तो करप्शन खत्म होती है। पहले करप्शन खत्म होती है और फिर कानून नहीं आता। पहले कानून की बालादस्ती होती है। जब आप ताकतवर को कानून के नीचे लेके आते हैं तो करप्शन खत्म होती है। जब आप ताकतवर को कानून के नीचे लेके आते हैं तो जखीरा अंदोजी खत्म होती है और चीजें सस्ती होती हैं। जब आप ताकतवर को कानून के नीचे लेके आते हैं और एक सा सबको कानून में, तो मेरिट आ जाती है सोसाइटी में और वो कौम उठ जाती है। इसलिए कोई आज मुझे दुनिया में एक कौम बता दें जिधर कानून की बालादस्ती नहीं और वो खुशहाल है। एक कौम बता दें, और एक मुझे कौम बता दें, एक मुझे कौम बता दें जिधर की कानून की बालादस्ती है और वहां गुर्बत है। एक कौम बता दें। सो सबसे पहले जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में खुशहाली भी आई, मदीना की रियासत में एक ऐसा वक्त आया कि ज़कात लेने वाला कोई नहीं था, लेकिन पहले कानून की बालादस्ती कायम की, जिसकी जंग लड़ी जा रही है, जो है तहरीक इंसाफ। इंसाफ की जंग है, ये तहरीक है, ये मुसलसल एक जहाद है। और दूसरा एक फलाई रियासत। और ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने नीचे जो निचला तबका है उसको ऊपर उठाएं। एक तो कानून जब आप मेरिट ले आते हैं तो वो ऊपर आ जाता है। दूसरा उनके लिए स्पेशल पैकेजेस, एहसास में हम इंशाल्लाह स्पेशल पैकेज, किसान कार्ड स्पेशल पैकेज आ रहा है। फिर हेल्थ कार्ड जो इंशाल्लाह इस मुल्क में सारा हेल्थ सेक्टर में इनकलाब लेके आएगा, वो है हेल्थ कार्ड। हर घराने, हर गरीब घराने के ऊपर पंजाब में साल के एंड में, पख्तूनख्वा में आ चुका है, हर घराने के पास अब हेल्थ इंश्योरेंस है, ताकि उनको फिक्र ना हो कि अगर घर में कोई बीमारी होती है और पैसे नहीं है, वो अपना इलाज करवा सके। इससे सारे प्राइवेट सेक्टर आएगा। हमारे गरीब इलाकों के अंदर अब प्राइवेट सेक्टर अस्पताल बनाएगा, हम प्राइवेट सेक्टर की मदद करेंगे, एक पूरा हॉस्पिटल का जाल बिछ जाएगा। आप देखते रहेंगे कि हेल्थ कार्ड की वजह से एक सेहत का इनकलाब आएगा। और ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम लोगों की मदद करें। और उसके बाद इंशाल्लाह जो हमारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, 2 डैम्स बना रहे हैं हम, 50 साल के बाद पाकिस्तान में डैम्स बन रही हैं। 2 शहर बना रहे हैं, लाहौर के अंदर एक रावी सिटी, जिससे एक पूरा तब्दीली आएगी, नौकरियां मिलेंगी, खुशहाली आएगी, ग्रोथ रेट बढ़ेगी। और फिर एक सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट जो हम वॉल्टन के ऊपर इंशाल्लाह उससे डायरेक्टली 1300 अरब रुपए का उससे पैसा जनरेट होगा और ऊपर जाके 6000 अरब रुपया होगा। तो ये जो हमारे फ्यूचर के भी प्लान्स बने हुए हैं मुल्क को उठाने के लिए। और अभी जो हम कोशिश कर रहे हैं कि इंशाल्लाह इस बजट तक पूरा जोर लगाएं कि हम अपनी कीमतें कंट्रोल करें और किसी तरह अपनी इकॉनमी को ग्रोथ करें, जिसकी वजह से एक नया फाइनेंस मिनिस्टर मैं लेके आऊँ। आज अभी मैं आप सबको ख़त्म करने से पहले फिर से ताकीद करता हूँ कि एहतियात करें पूरी तरह। अपने ये जो मास्क है ये हर जगह पहन के फिरें, इससे हम कंट्रोल कर लेंगे कोरोना को। और तीसरा जो हमारे ऊपर आया हुआ है और जो हिंदुस्तान में अजाब है। और फिर सबको ईद मुबारक। लेकिन अपनी ईद आपने मुख्तलिफ ईद गुजारनी है। ये इस बार ये पहन के ईद गुजारें, ताकि मुझे पता है ये मुश्किल है, लेकिन अपने मुल्क को, कौम को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान पाइंदाबाद। बहुत से लोग कोशिश करते रहे कि उनकी कॉल मिले। हमें अंदाज़ा है कि बहुत से कॉलर्स की कॉल नहीं मिल सकी, लेकिन आइंदा आने वाली नशिस्त में आपको ज़रूर मौका मिलेगा। और जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर ने भी प्रोग्राम के बीच में आपसे कहा था कि आप उनके पोर्टल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो प्राइम मिनिस्टर का जो पोर्टल है
वो आप अपने ऐप स्टोर पे जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही में एक टेलीफोन नंबर आप नोट कर लीजिए जो हेल्पलाइन है, जिस पे आप अपनी शिकायत जो हैं वो दर्ज कर सकते हैं, 051-900-111। ये उस पोर्टल का नंबर है। के अलावा नादरा के किसी भी अभी एक ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिएगा।